वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ एक और अच्छा सा नावल लेके आई हूँ जो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को पसंद आएगा। तो जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, और अगर आप लोग को नावल पसंद आता है तो आप लोग लाइक भी कर दीजिएगा। नावल का नाम आप लोग को लास्ट में पता चलेगा। तो चलिए अब हम नावल को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। कमरे की खामोशी को तोड़ती हुई आवाज़। इसने अपनी आंखों से निकलते नन्हे से एक कतरे को अपनी उंगली की पूरों पर चुना और बेदर्दी से हवा में उछाल दिया। अपने दर्द, अपनी तकलीफ को इग्नोर करते हुए इसने एक और सिगरेट सुलगाया था। कमरा गहरे अंधेरे में डूबा हुआ था। वो अपने कमरे की लाइट्स हमेशा ऑफ रखता था। इसे रोशनी से वहशत होती थी। मेरी हस्ती को हरा कर देती सजा हूँ मौला, दे मुझे मेरा पता कोई कहाँ हूँ मौला, एक बुझे घर के चिरागों का धुआं हूँ मौला, मेरी आवाज़ मेरे दिल में बसी दबी है साहिबा साया, मेरी आंखों में जुदाई की नमी है साया साइयाँ, मेरी तन्हाई मेरी जान पर बनी है साइयाँ। अब मजीद बर्दाश्त न हो सका तो उठकर म्यूजिक सिस्टम बंद कर दिया और एक बार फिर से इसी कुर्सी पर आके बैठ गया। ऐसे सिगरेट पर सिगरेट सुलगाते न जाने कितनी देर हो चुकी थी जब कमरे में ज़रा सी रोशनी हुई, शायद दरवाज़ा खुलने की वजह से, क्योंकि अंधेरे में तो सिर्फ इसकी ज़िंदगी डूबी हुई थी। इसने खुद पर अपने आप को अंधेरे में की नज़र किया हुआ था। ऐसे लगा शायद इसका मुलाजिम होगा, इसलिए वैसे ही बैठा रहा। जब कुछ देर में अपने बालों में किसी के नरम व मुलायम हाथ का लम्स महसूस किया था, अपने सर पर रखी अपनी दादों को अपने सर पर खड़ी अपनी दादों को देखकर इसने फौरन सिगरेट बुझाया था। कितनी जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है बेटा, मैं देख चुकी हूँ। दादों के लहजे में हल्का सा तंज था जिसे महसूस करके वो शर्मिंदा सा हो गया था। आप यहाँ मुझे बुलाया होता, आइए बाहर चलते हैं। इर्तिजा ने दादों को बैठने की जगह दी, लेकिन कमरे में धुआं होने की वजह से एक बार फिर से शर्मिंदगी ने आन घेरा। इसलिए इनके कंधे पर हाथ रखता इन्हें कमरे से बाहर ले जाने लगा। तुम्हें ज़रा फिक्र नहीं है मेरी। सुबह उठते हो, तैयार होते हो, बैग उठाते हो और ऑफिस से चले जाते हो, रात मेरे सोने के बाद आते हो। ऐसा कब तक चलेगा? बस अब बहुत हो गया। तुम्हारा बाप भी तुम्हारी रूटीन से बहुत तंग आ गया है। अगर वो मेरे साथ ना होता तो शायद तन्हाई में मैं मर जाती। वो अपने दिल का हाल सुनाने लगी थी। कैसी बातें कर रही हैं आप दादू? अपने अजीज रिश्ते को खुद से दूर होने की बात करते देखकर इर्तिजा हैदर तड़प उठा था। तो और मैं क्या कहूँ इर्तिजा, तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो किस्मत का लिखा हुआ था। इसमें मेरी या तो किसी और की कोई गलती नहीं है, या है ना ही तुम्हारे बाप की। हमें तुम हमें क्यों खुद से महरूम कर रहे हो? क्या अब तुम्हारी नज़रों में इन रिश्तों की कोई अहमियत नहीं है? बाहर निकलो इस अंधेरे से। इर्तिजा, मैं अब नहीं कहूँगी तुम्हें शादी का, कभी नहीं कहूँगी। दादो ने आंखों से आंसू साफ किए थे। दादो प्लीज़ इस तरह से ना रोएं, आपके आंसू मुझे तकलीफ दे रहे हैं और तुम्हारी ज़िंदगी से बेजारी मुझे तकलीफ दे रही है। इर्तिजा, मैं तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। मैं बस चाहती हूँ कि तुम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो। मुझे भूख लगी है दादो। इससे पहले कि वो दादो शादी का टॉपिक एक बार फिर से शुरू करती, इर्तिजा बोल पड़ा था। अरे सब में मैं तो भूल ही गई कि मैंने आज तुम्हारी पसंद का हलवा बनाया है। सोचा था दोनों दादी पोती मिलकर खाएंगे। दादा अपने आंसू साफ किए मुस्कुराते हुए उठी थी। तुम्हारे बाप को पता ना चले, वरना फिर खाएगा शुगर इसकी हाई हो जाएगी। इस बुढ़ापे में भी बिल्कुल बच्चों जैसी हरकतें करता है तुम्हारा बाप। दादो एहसन साहब को कोसते हुए किचन में चली गई थी, जबकि दादो की परेशानी पर सोचते हुए इर्तिजा एक बार फिर से अपनी माजी में जाने लगा था। ठीक ही तो कहती थी दादो, कितना खुश रहता था वो। अभी 4 साल पहले इसकी ज़िंदगी कितनी हसीन थी। इसकी ज़िंदगी में इसकी पसंद की हर चीज़ शामिल थी। वो ज़िद्दी इंसान हर बात मनवाने का हुनर रखता था, चाहे दादो हो या बाबा, या फिर चाहे वो ही क्यों ना हो। इस घर में हमेशा सिर्फ इर्तिजा हैदर की ही चलती आई थी। इसकी जिद के आगे इस घर का हर फर्द बेबस था। लेकिन फिर वो इसे छोड़कर चली गई और इर्तिजा हैदर अपनी ज़ात से ही नाराज़ हो गया। तुर्की के शहर अजमेर में इस वक्त शूटिंग जारी थी। इसका फ़ोन मुसलसल बज रहा था जिसे वो इग्नोर करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये टेंशन भी थी कि कहीं ये रोशनी का फ़ोन ना हो, क्योंकि अगर इस वक्त इसके फ़ोन पर रोशनी का फ़ोन आ रहा है तो इसका मतलब है कि आज इसकी जान नहीं बचने वाली। या तो इसका सर किसी दीवार पर दे मारेगी या इससे खूंखार जानवरों के आगे फेंक देगी। तंजील की सोच में अब ये ज़रूरत से ज़्यादा ही हो गया था, क्योंकि इसकी मासूम सी रोशनी इतनी भी जालिम नहीं थी। आखिर अपना सारा काम निपटाकर वो फ़ोन की तरफ आया था। अंदाजे के मुताबिक इसके मोबाइल पर इसकी मिस ब्यूटी की 13 मिस्ड कॉल आ चुकी थी। अब इसका खुदा ही हाफिज़ था। इसने कॉल बैक की, जैसे बड़ी खूबसूरती से इग्नोर कर दिया गया, और इसके बाद से तंजील ने कॉल्स का किसी ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू कर दिया। आखिर तंग आकर 23वीं कॉल पर रोशनी ने फ़ोन उठाने का एहसान कर दिया था। हेलो, कौन बात कर रहा है? बार बार क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो मुझे? अगर मैं फ़ोन नहीं उठा रही तो समझ नहीं आ रहा कि मैं आपको नहीं जानती। रोशनी ने इसे पहचानने से इनकार कर दिया, जिस पर इसके होंठों को मुस्कान ने छुआ था।
सॉरी मैं बिज़ी था। तंज़ील ने कुछ बोलने के लिए लब खोले थे। 1 मिनट, कौन हैं आप? क्या मैं आपको जानती हूँ? या मैंने आपसे कोई सफाई देने को बोला? मैं आपको जानती ही नहीं, आप सॉरी क्यों बोल रहे हैं? मैं नहीं जानती आपको, कौन हैं आप? तुम्हारा आशिक। इसके लहज़े में नाराज़गी महसूस करके वो शौक अंदाज़ में बोला था, जिस पर हमेशा की तरह रोशनी की बोलती बंद हो गई थी और 1 मिनट ज़ाया किए बगैर इसने कॉल काट दी। इसकी इस हरकत पर तंज़ील कहकर लगा के हँस पड़ा था। तंज़ील डार्लिंग, शूट रेडी है। इस फ़िल्म की हीरोइन है। एक अदा से चलती उसके करीब आई और कंधे पर हाथ रखकर बोली थी, तुम्हें कितनी बार कहा है दीदा, मुझे इस तरह के बेहुदा नाम से ना बुलाया करो। इसका हाथ झटक कर सदमे से कहता हुआ वो अपनी फिल्म की तरफ मतवज्जा हो गया था। तंजील अहमद तुर्की की फिल्मों का बहुत बड़ा डायरेक्टर था। एक दुनिया इसे जानती थी। बहुत ही कम उम्र में इसका फिल्मों में बहुत बड़ा नाम था। एक से एक डायरेक्टर था कि एक्टर था? मेरे ख्याल से तो डायरेक्टर ही लिखा हुआ है। एक से एक हसीन लड़की इसके साथ वक्त गुजारने को अपनी खुशकिस्मती समझती थी, लेकिन तंज़ील की ज़िंदगी में सिर्फ़ एक लड़की थी। तंज़ील की ज़िंदगी में एक लड़की के आगे-पीछे घूमती थी। वो पिछले 4 साल से इसे शादी की ऑफ़र कर रहा था। इसकी बस एक ही हाँ का मुंतज़िर था, लेकिन इसका बस इतना ही कहना था कि इसने तंज़ील को कभी इस निगाह से देखा नहीं। वो इसके बारे में ऐसा नहीं सोचती, वो इसे सिर्फ़ अपना दोस्त समझती है। तंज़ील जानता था वो ये सब कुछ क्यों कह रही है। 4 साल पहले जो कुछ हुआ था, इसको भुला कर एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करना रोशनी जैसी लड़की के लिए तकरीबन नामुमकिन था। एक मर्द अपनी पुरानी मोहब्बत को भुलाकर कितनी आसानी से नई ज़िंदगी शुरू कर लेता है, लेकिन एक औरत हमेशा अपनी पहली मोहब्बत के ज़ेर असर रहती है। रोशनी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। वो आज भी इस शख्स को भुला नहीं पाई थी और ये बात तंज़ील अच्छे से जानता था। वो भी अभी मीटिंग से फारिग हुआ था और अब अपने ऑफिस में जा रहा था कि इसकी नज़र वेटिंग एरिया पे बैठी इस औरत पर पड़ी थी। गुस्से से इसके माथे की रगें सामने आ गई थी। आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे ऑफिस में कदम रखने की? वो गुस्से से चिल्लाते हुए बोला था, बेटा मैं बस एक बार तुमसे मिलने आई हूँ, मेरी बात समझने की कोशिश करो। खामोश, एक लफ्ज़ और नहीं। निकल जाए यहाँ से, इससे पहले कि मैं मेरे बाबा यहाँ आपको देख लें। मुझे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपकी बच्ची कुची ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। बेटा एक बार तुम अपने बाबा को समझाने की कोशिश करो। मुझे तलाक देना चाहते हैं, मैं तुम्हारी सगी माँ ना सही, लेकिन माँ तो हूँ। खुदा के लिए मुझे समझने की कोशिश करो। मुझसे गलती होगी, मुझे माफ़ कर दो। मैं जानती हूँ अगर तुमने मुझे माफ़ कर दिया तो तुम्हारे बाबा भी माफ़ कर देंगे। खुदा के लिए मुझ पर रहम करो। इस उम्र में तलाक लेकर मैं कहाँ जाऊँगी? प्लीज़ मेरी मदद करो। इस दुनिया में तुम्हारे अलावा मेरा कोई भी नहीं है। यहाँ कोई भी मेरी मदद नहीं कर सकता। सिर्फ़ तुम ही हो अपने बाबा को समझा सकते हो। प्लीज़ मेरी मदद करो। मुझसे गलती हुई है, मैं मानती हूँ। बस एक बार मुझे माफ़ कर दो, बस एक बार। अगर तुम कहोगे तो मैं रुशाने से माफ़ी माँग लूँगी। प्लीज़ इर्तिज़ा, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। देखिए आंटी, प्लीज़ यहाँ से चली जाएँ। मैं नहीं चाहता कि ऑफ़िस में किसी भी किस्म का कोई तमाशा हो। ये आपका और बाबा का पर्सनल मैटर है। मैं इसमें आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। जहाँ तक माफ़ी की बात है तो मैं कौन होता हूँ आप किसी को माफ़ करने वाला? मैं तो खुद गुनहगार हूँ इसका। मैं तो खुद दिन-रात तड़पा हूँ इसकी एक माफ़ी के लिए। मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। प्लीज़ चली जाएँ यहाँ से। इस औरत से इर्तिज़ा को कभी भी कोई मोहब्बत या लगाव नहीं रहा था। वो इसका बेटा था, ना ही वो इसकी माँ थी। हाँ, लेकिन ज़िंदगी के खेल में इस औरत ने इसे हराने में सबसे अहम किरदार अदा किया था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे ऑफ़िस में आने की? क्यों आई हो? अब कुछ रह गया है बर्बाद करने को? एहसन साहब ने गुस्से से धरते हुए वहाँ आए थे। एहसन, खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दें। खुदा करे मुझसे गलती हो गई है। आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, पैर पकड़ती हूँ। रुखसाना बेगम इनके पैरों में आकर गिरी थी, लेकिन एहसन साहब को इन पर तरस ना आया था। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। इससे पहले कि मैं कोई गलत अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करूँ, तुम हमारी ज़िंदगी में जितना ज़हर घोलना चाहती थी, घोल चुकी हो। अब अपनी ज़हरीली सोचों को लेकर चली जाओ यहाँ से। एहसन साहब गुस्से से दौड़े थे। एहसन, खुदा के लिए मेरी बात समझने की कोशिश करें। गार्ड्स, इस औरत को अंदर किसने आने दिया? निकालो इसे यहाँ से। अब ये इसी वक्त गार्ड्स कहाँ मर गए हो? सब के सब निकालो इस औरत को यहाँ से। एहसन साहब गुस्से से बोलते अपना सर पकड़ के बैठ गए थे। बाबा आप ठीक तो हैं? क्या हुआ है आपको? इर्तिज़ा परेशानी से इनके करीब आया था। इस औरत को निकालो यहाँ से। इर्तिज़ा, मैं जान से मार दूँगा इसे। निकालो इसे यहाँ से। मेरे बच्चों की ज़िंदगी बर्बाद कर दी इसने। निकालो इसे यहाँ से, वरना मैं इसे ज़िंदा ज़मीन में गाड़ दूँगा। वो चला रहे थे, खुदा के लिए चली जाएँ यहाँ से। क्या आप मेरे बाबा की जान लेना चाहती हैं? जब इर्तिज़ा से कुछ ना बन पड़ा तो वो रुखसाना बेगम पर तारा था, जबकि गार्ड इनके करीब आ चुके थे। इससे पहले कि रुखसाना बेगम को धक्के देकर वहाँ से निकाल दे, रुखसाना बेगम अपने मुँह पर दुपट्टा रखते रोती सी सकती वहाँ से निकलती चली गई थी। रोशनी कहाँ है अंकल? मैं कब से फ़ोन कर रहा हूँ, फ़ोन ही नहीं उठा रही। प्लीज़ अंकल से कहें मुझे माफ़ कर दें, मुझसे गलती हो गई है, आइंदा ऐसा नहीं होगा। प्लीज़ इसे कहें कि मुझे माफ़ कर दे और मेरा फ़ोन उठा ले।
تنزیل ابراہیم صاحب کے فون اٹھاتے ہی شروع ہو گیا تھا، جس پر ابراہیم صاحب مسکرا دیے تھے۔ ہاں، اتنا بڑا ڈائریکٹر اور ایک عام سی لڑکی سے بات کرنے کے لیے اتنا پاپڑ بیلنے پڑ رہے ہیں۔ ابراہیم صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، اوہو ابراہیم انکل، میں آپ کو کیا بتاؤں، وہ آپ کی لاڈلی مجھ سے ناراض ہو گئی، اسی لیے مجھ سے بات نہیں کر رہی۔ دراصل ہوا کچھ ایسا کہ میری فلم کی شوٹنگ چل رہی تھی، اس کی بہت ساری کالز آئی تھی جنہیں میں پک نہیں کر پایا۔ اس کے بعد میں نے اسے فون کیا اور فون پر میری تو کوئی بات سے بری لگ گئی ہے، اس کے بعد سے وہ میرا فون ہی نہیں اٹھا رہی۔ پلیز میری مدد کیجیے آپ کو۔ بابا اور اپنی بچپن کی دوستی کی قسم، تنزیل نے شرارت سے کہا تھا، آپ برخودار اپنی اور روشنی کی دوستی بچانے کے لیے مجھے میری اور میرے بچپن کے دوست کی قسمیں دے رہے ہو۔ انکل، آپ میرے بھی تو دوست ہیں، نہ صرف بابا کے دوست تھوڑی ہیں۔ اب صرف مسکا لگانے سے ہی کام بن سکتا تھا، ورنہ یہ ٹیری بیٹی کا ٹیرا باپ نہ جانے اس کی مدد کرے یا نہ کرے۔ ہاں بیٹا، میں سیڑھیاں چڑھ رہا ہوں، بس آگے اس کے کمرے میں رکو، میں بات کرواتا ہوں۔ ابراہیم صاحب نے روشنی کے بیڈ روم کا دروازہ کھولا تو وہ کوئی کتاب پڑھ رہی تھی، جبکہ پاس ہی موبائل پڑا ہوا تھا جو بند تھا۔ بیٹا، آپ کا دوست نہ جانے کب سے فون کر رہا ہے اور آپ ہیں کہ کتاب میں اس قدر گم ہے کہ اس کا فون بھی ریسیو نہیں کر رہی۔ ابراہیم صاحب نے دروازہ نوک کرتے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا تھا، سوری بابا، میں نے دھیان نہیں دیا۔ روشنی کو اندازہ تھا کہ جو موبائل اس کے کان سے لگا ہے اس پر کال اس کے اسٹوپڈ دوست تنزیل کی ہوگی۔ میں ابھی فون کرتی ہوں۔ نہیں بیٹا، آپ یہیں سے بات کر لیں، وہ کب سے آپ کو فون کر رہا ہے، اس کا مطلب اس کا اکلوتا دوست تنزیل ہی تھا۔ اس نے بابا کے ہاتھ سے فون لیا تو بابا بھی کمرے سے باہر چلے گئے تھے۔ بابا کے کمرے سے باہر جاتے اس نے فون کان سے لگایا تھا۔ سوری تنزیل، وہ دراصل میرا فون بند ہو گیا تھا، اس لیے میں تمہارا فون ریسیو نہیں کر پائی۔ سوری، روشنی نے معذرت کی تھی۔ کوئی بات نہیں روشنی، میں جانتا ہوں فون تم نے جان بوجھ کر نہیں اٹھایا تھا، میں سمجھ سکتا ہوں میری بات تمہیں بری لگی ہے۔ کون سی بات؟ مجھے تمہاری کوئی بات بری نہیں لگی، تم کون سی بات کی بات کر رہی ہو؟ روشنی نے اگنور کیا تھا۔ چھوڑو، آج مل رہی ہو نا مجھ سے؟ تنزیل نے ٹاپک چینج کیا تھا۔ اتنے مصروف ڈاکٹر کو ایک عام سی لڑکی سے ملاقات کرنے کا وقت کہاں سے مل گیا؟ روشنی نے چوٹ کرتے ہوئے کہا تھا، ہاں میں تمہارے لیے کبھی مصروف نہیں ہو سکتا روشنی، یہ بات تم اچھے سے جانتی ہو۔ مجھ سے ملو، میں تم سے بہت ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ تنزیل کا لہجہ بہت سیریس تھا۔ ٹھیک ہے، کہاں پر آؤں؟ جہاں کوئی مجھے پیش آنے نہ۔ ہاں، مشہور ہونا بھی ایک مصیبت ہے۔ روشنی کی معصوم سی مسکراہٹ اس کے لیے کسی میٹھی ہوا کے جھونکے سے کم نہ تھی، اور یہی بات تو آج وہ اس پر ظاہر کرنا چاہتا تھا۔ بہت کوشش کے باوجود بھی وہ تنزیل کی بلائی ہوئی جگہ پر پہنچ نہ پائی تھی۔ تنزیل ساری رات اس کا انتظار کرتا رہا تھا۔ وہ 4 سال اس کا انتظار ہی تو کر رہا تھا۔ وہ ہر بار اسے تکلیف سے دور کھینچ کر خوشی کے راستے لاتا اور وہ پھر اسی راستے پر چلی جاتی۔ تنزیل کو لگتا تھا کہ روشنی کے ساتھ جو بھی ہوا اس میں کہیں نہ کہیں وہ بھی قصوروار ہے۔ روشنی کے ایگزام ہو رہے تھے، اسے یقین تھا کہ یونی میں ضرور ہوگی، اس لیے اس کے گھر جانے کے بجائے اس کی یونی میں چلا آیا تھا۔ اسے یونی کے باہر دیکھ کر وہ اسے اگنور نہیں کر سکی تھی۔ تم یہاں، تم کل کیوں نہیں آئی؟ نہیں پوچھوں گا، جانتا ہوں تمہارے سر میں درد تھا، یا تمہاری گاڑی خراب ہوگی، یا شاید گھر پر کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ تمہارے گھر کے نوکر تو اکثر گھاس چرنے چلے جاتے ہیں نا، رائٹ؟ اس کی بات پر روشنی ہنستی تھی۔ چلو میں تمہیں لینے آیا ہوں، لیکن کہاں؟ کوئی سوال نہیں، جتنا کہا ہے اتنا کرو، کل جو کام ادھورا رہ گیا تھا پورا کرنا ہے۔ اس کے ساتھ چلتے ہوئے ایک پل کو اس کے پیر تھم گئے تھے۔ دیکھو روشنی، میں ساری رات نہیں سویا، اب تم نے اپنی منمانی کرنے کی کوشش کی تو میں تمہیں اٹھا کر لے جاؤں گا۔ اس کی دھمکی ہمیشہ کی طرح پاورفل تھی، اس لیے روشنی اس کے ساتھ جانے میں ہی بہتر جانی تھی۔ وہ اسے اپنے ساتھ لیے ایک ریسٹورینٹ میں لے آیا تھا۔ یہاں جو بھی انتظامات ہوئے تھے وہ کل کے تھے، کیونکہ زمین پر پڑے ہوئے پھول مرجھا چکے تھے، یہاں تک کہ ٹیبل پر جو پھول رکھے ہوئے تھے وہ بھی باسی ہو چکے تھے۔ سوری، مجھے تم پر اتنا غصہ تھا کہ یہ سب کچھ رینیو بھی نہیں کروا پایا۔ شرمندہ ہونے کا یہ انداز کچھ نیا تھا، اپنے غصے کا اظہار بھی کر رہا تھا اور اس کی غلطی بھی بتا رہا تھا، جبکہ اپنے پرپوزل پر وہ کچھ شرمندہ تھا۔ خیر، میں جانتا ہوں کہ تم جانتی ہو کہ میں یہاں تمہیں کیوں لے کر آیا ہوں، اس لیے بیکار میں ٹائم ویسٹ نہیں کرتے۔ چلو دیکھو روشنی، میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میں تمہاری زندگی کے بارے میں سب کچھ جانتا ہوں، یہ بھی جانتا ہوں کہ اس وقت تمہارے دل میں کیا چل رہا ہے۔ روشنی، مجھے پتا ہے پہلی محبت کو بلا کر آگے بڑھنا بہت مشکل ہے، لیکن ایک جگہ پر رک جانا یہ بھی تو کہیں کی عقل مندی نہیں ہے نا۔ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میں تمہیں ہمیشہ خوش رکھوں گا، ویسے ہی جیسے پچھلے 4 سال سے کوشش کر رہا ہوں۔ ویسے تو یہ پھول مرجھا چکا ہے، لیکن پھر بھی میں تمہیں یہی والا پھول دوں گا، کیونکہ میں ایسا ہی ہوں۔ میں نے تمہاری غلطی نظر انداز کی تاکہ تم میری غلطیوں کو نظر انداز کرو، اسی کا نام زندگی ہے روشنی۔ ہمیں ایک دوسرے کو سمجھنا ہوگا۔ اگر تم مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تو مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، کیونکہ میں بس تمہیں خوش دیکھنا چاہتا ہوں، اور مجھے پتا ہے جب تک تم اکیلی رہو گی تب تک تمہاری خوش رہنے کے کوئی چانسز نہیں ہیں۔ میں تمہیں ایک جگہ رکے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ یہ کہتے ہوئے زمین پر بیٹھا اس کے ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھامے تھے، جیب سے انتہائی نازک انگوٹھی نکال کے اس کے ہاتھ میں پہنانے لگا۔ اجازت؟ اس کا سوال اسے گہری سوچوں سے نکال کر باہر لایا تھا۔ ٹھیک کہہ رہا تھا وہ، ایک جگہ رک کر وہ 4 سال سے اپنی زندگی برباد کر رہی تھی، یہ ٹھیک تھا کہ اب وہ کوئی دبو سی لڑکی نہیں تھی، اس میں کمال کا کانفیڈنس تھا، اب وہ کسی سے بھی مقابلہ کرتے ہوئے ڈرتی نہیں تھی، وہ اپنے حق کے لیے لڑنا جان چکی تھی، لیکن اس سب کے باوجود بھی وہ ایک جگہ پر کھڑی تھی۔ کیوں؟ کیا اسے آج بھی اس شخص کا انتظار تھا جس شخص نے اس کی جگہ کسی اور کو دے دی تھی؟ کیا آج بھی وہ اس شخص سے محبت کر رہی تھی جو اس کی محبت کو روند کر چلا گیا تھا؟ نہیں، وہ شخص اس کے قابل ہی نہیں تھا، نہیں تھا وہ اس کے قابل شخص تھا، اس کی محبت کے قابل، جو زمین پر بیٹھا اسے
اسے مانگ رہا تھا۔ ہاں، اس نے ایک لفظ میں اسے اپنی زندگی کی نوید سنائی تھی۔ کیا کہا تم نے؟ تنزیل نے بے یقینی سے کہا تھا، جس پر مسکرا پڑی تھی۔ ہاں، وہ پھر بولی تو بے یقینی سے اسے دیکھ رہا تھا، پھر جیسے سکتے سے باہر نکلا تھا۔ انگوٹھی پہنا کر وہ کھڑا ہو گیا تھا، اس کے بالکل قریب آ کے رکا، لیکن پھر اپنی بے اختیاری پر خود ہی شرمندہ ہو کر پیچھے ہو گیا۔ میں بابا سے بات کرنا چاہتی ہوں اس بارے میں، روشنی نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو وہ فوراً وہاں سے نکل گیا۔ بابا، اس نے مجھے شادی کے لیے پرپوز کیا ہے، میں نے ہاں کر دی ہے۔ بابا کی فون اٹھاتے ہی وہ بولی تھی، میں تمہارا شکر گزار ہوں بیٹا، مجھے آگے بڑھنا ہے۔ بابا، اسے بھلا کر پلیز میرا ٹکٹ کنفرم کر دیں، مجھے پاکستان جانا ہوگا۔ نہیں، تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں یہیں سب کچھ ٹھیک کروا دوں گا، تمہیں بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ نہیں بابا، میں پاکستان جاؤں گی، میں اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے طلاق مانگنا چاہتی ہوں۔ میں اسے بتانا چاہتی ہوں میں اسے بلا کر آگے بڑھ رہی ہوں۔ بابا، میں اسے بتانا چاہتی ہوں کہ اگر وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکا ہے تو رکی میں بھی نہیں ہوں۔ بابا، آپ پاکستان کے لیے میرا ٹکٹ کنفرم کروا دیں، میں زیادہ دن کے لیے نہیں رہوں گی، طلاق لے کر فوراً واپس آ جاؤں گی۔ اتنا کہہ کر اس نے فون بند کر دیا۔ آج 4 سال بعد وہ پاکستان واپس آئی تھی۔ ترکی سے پاکستان کی فلائٹ میں وہ صرف ایک ہی بات سوچتی رہی تھی کہ کیسے کرے گی وہ اس شخص کا سامنا۔ اسے تو بات کرنا بھی اس نے سکھایا تھا، اس کا ہنسنا، بولنا، لڑنا جھگڑنا، وہ سب صرف اپنی ذات تک محدود رکھتا تھا۔ اسے پسند ہی نہیں تھا کہ وہ اس کے علاوہ کسی غیر مرد سے بات کرے۔ مرد اسے اس کی لڑکیوں سے دوستی بھی پسند نہ تھی۔ اس حویلی کے اندر قدم رکھتے اس کی آنکھوں میں ڈھیروں آنسو آ گئے تھے۔ اس حویلی میں تو اس نے چلنا، بولنا، دوڑنا، ہنسنا، رونا سب کچھ سیکھا تھا۔ یہ حویلی تو تھی اس کی پہچان تھی۔ آنسو کا سمندر پیچھے دھکیل کر اس نے دروازہ کھٹکھٹانے کے لیے ہاتھ اٹھایا، لیکن اگلے ہی لمحے دروازہ کھل گیا تھا۔ وہ جو سوچ رہی تھی کہ وہ اس شخص کا سامنا کیے بغیر ہی واپس لوٹ جائے گی، وہی اس کے سامنے تھا۔ ہاں، وہ اپنے بابا کو کہہ کر آئی تھی کہ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر طلاق مانگنا چاہتی ہے، لیکن جہاز میں بیٹھتے ہی اس نے فیصلہ کر لیا تھا اس کے سامنے نہیں آئے گی، کیونکہ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی ہمت سی کتنا بھی کانفیڈنس سہی، لیکن آج بھی وہ اس شخص سے ڈرتی تھی۔ وہ صرف اپنے ماموں اور نانی سے مل کر لوٹ جانے کو تھی، لیکن ایسا نہ ہوا تھا۔ وہ شخص اس کے سامنے کھڑا تھا، شاید اس کی طرح وہ بھی بے یقینی کی کیفیت میں تھا۔ اس کے 4 سال کا انتظار اس کے سامنے تھا، جس کے لیے وہ ہر رات تڑپا تھا، ہر رات رویا تھا، کتنی دعاؤں میں سسک کر اس نے اپنے لیے مانگا تھا۔ وہ اس کے سامنے کھڑی تھی، اس کی ضد، اس کی محبت، اس کا جنون، اس کا سکون، سب کچھ تو تھی وہ لڑکی جس کی جدائی میں 4 سال سے وہ تڑپ رہا تھا۔ ایک بھی لمحہ ضائع کیے بغیر اس نے اسے شانوں سے تھاما اور اپنے سینے میں پیش لیا تھا۔ وہ بے یقینی سے پہلے کھڑا دروازے پر کھڑے وجود کو دیکھتا رہا۔ وہ کوئی غیر نہیں، اس کی اپنی شانی تھی، اس کی روشانی، اس کی زندگی روشنی تھی۔ روشنی ارتضیٰ حیدر کے لیے جان سے بڑھ کر تھی۔ اس کی ضد تھی کہ اسے ہمیشہ کے لیے ارتضیٰ کے نام لکھ دیا جائے۔ وہ صرف 4 سال کی تھی جب اس کے ہاتھ میں ارتضیٰ کے نام کی انگوٹھی پہنا دی گئی تھی، اور 15 سال کی جب ارتضیٰ کے ساتھ نکاح میں آئی تھی۔ جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی وہ ارتضیٰ سے محبت کر بیٹھی، صرف اسے چاہنے والی، صرف اسے سوچنے والی۔ اسی کی زندگی سے بہت دور چلی گئی تھی، اسے ہمیشہ کے لیے اسے چھوڑ کر، اور آج 4 سال بعد ایک بار پھر اس کی باہوں میں تھی۔ اپنے بچپن سے لے کر اب تک کی زندگی کے بارے میں سوچ رہی تھی، جب ارتضیٰ نے اسے اپنے سامنے پا کے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا تھا۔ دادو دیکھیں، میری شانی واپس آ گئی ہے۔ بابا دیکھیں نا، آپ لوگ وہاں کیوں کھڑے ہیں؟ اس نے دادو اور بابا کی طرف دیکھا، جو ڈائننگ ٹیبل کے ساتھ کھڑے دروازے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ آج ارتضیٰ کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ دادو نے دل ہی دل میں ارتضیٰ کی نظر اتاری اور مسکراتے ہوئے آگے بڑھ کر اپنی شانی کو اپنے سینے سے لگایا تھا کہ میری بچی، تیری نانو نے تجھے بہت مس کیا۔ ان لوگوں کے بیچ آ کر وہ 4 سال پہلے کی ہر بات کو فراموش کر چکی تھی۔ ماموں اس کے قریب آئے تھے اور اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ 4 سال پہلے جو کچھ ہوا، وہ جیسے سب کچھ بھول چکی تھی۔ اپنے ماموں نانو کو دیکھ کر ایک پل پھر سے جی اٹھی تھی، جبکہ ارتضیٰ ابھی تک اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے کھڑا تھا۔ جب اچانک اس کا فون بجا تو اس نے جلدی سے فون نکالا، جہاں تنزیل کالنگ لکھا آ رہا تھا۔ شانی نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ ارتضیٰ کے ہاتھ سے نکالا اور فون لے کر باہر لان میں چلی آئی تھی۔ تنزیل، تمہیں میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں کوئی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، یہاں سب کچھ ٹھیک ہے۔ میں جس مقصد کے لیے یہاں آئی ہوں پورا کر کے واپس آؤں گی۔ دیکھو، میں بس اتنا کہہ رہا ہوں کہ تم اس سے ارتضیٰ سے دور رہنا۔ پہلے جو بھی تھا مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، لیکن اب تم میری منگیتر ہو، یہ بات یاد رکھنا۔ وہ تنزیل سے بات کر رہی تھی جب اس کی نظر شیشے کہ اس پار کھڑے ارتضیٰ پر تھی، جو اسے دیکھتا یہاں سے وہاں چکر کاٹ رہا تھا، کہ اس کی کال ختم ہونے کا انتظار کر رہا تھا، لیکن اس کی کال ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ بابا، یہ کس سے باتیں کر رہی ہے اتنی دیر سے، اور آپ لوگ مجھے جانے کیوں نہیں دے رہے؟ ابھی اس کی کال بند کرواتا ہوں میں۔ بابا اور دادو اسے باہر جانے نہیں دے رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ وہ کسی سے بھی بات کر رہی ہے، اس کی کال ختم ہونے کا انتظار کرو۔ ہو سکتا ہے وہ اپنی کسی سہیلی سے باپ سے بات کر رہی ہو۔ اگر تم اس طرح کرو گے تو یہ نہ ہو کہ وہ ناراض ہو کر واپس چلی جائے۔ اور میٹنگ پر نہیں جا رہے تم؟ میں نے تمہیں بتایا تھا کہ ارتضیٰ، یہ میٹنگ ہمارے لیے بہت ضروری ہے، لیکن اگر تم نہیں جا سکتے تو میں چلا جاتا ہوں۔ بابا نے اسے آفر دی تھی۔ ارے نہیں بابا، میں تو اس کی کال ختم ہونے کا انتظار کر رہا ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے، میں جاتا ہوں، جلدی آ جاؤں گا، پھر اپنی شانی سے بہت ساری باتیں کروں گا، اور 1 ہفتے تک آفس کا منہ تک نہیں دیکھوں گا۔ اس نے بات کرتے کرتے اینڈ پر اپنے ارادہ بتایا تھا، جس پر بابا مسکراتے تھے۔ ہاں بیٹا، اب ہم بھی انتظار نہیں کریں گے، بس اب تو شانی کو رخصت کر کے ہمیشہ کے لیے تمہارے پاس لے آئیں گے۔ اب اپنے بچے کو میں مزید اداس نہیں دیکھ سکتی۔ دادا نے اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو چھپایا تھا، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی میٹنگ کے لیے چلا گیا تھا۔
जैसे शानी को लगा कि इर्तिज़ा आ चुका है, इसने जल्दी से कॉल ख़त्म की और नानू को और मामू के पास आ गई थी, क्योंकि तलाक की बात इर्तिज़ा से करना इसके बस में नहीं था। इसकी बाहों की गिरफ्त वो अब तक अपने शानों पर महसूस कर रही थी। कितनी शिद्दत से इसने इसे खुद में पीछा था। फ़ोन बंद करने के बाद वो नानू के पास आकर बैठी। नानू कभी नवासी को मोहब्बत से देखती तो कभी इसका चेहरा चूमती और फिर कोई पुरानी बात छेड़ देती। तकरीबन 2 घंटे तक इनके पास बैठी रही। इसने बचपन से हर दिन अपनी नानू के साथ गुजारा था, लेकिन अब वक्त ऐसा आ गया था कि वो 4 साल से अपनी नानू और मामू से दूर रही थी। नानू मामू कहाँ हैं? बहुत देर नज़र दुराने के बाद भी इसे कहीं रुखसाना मामी कहाँ हैं? बहुत देर नज़र दुराने के बाद भी अब इसे कहीं रुखसाना बेगम नज़र न आई तो पूछने लगी, तेरे जाने के कुछ दिन बाद ही इसे और इसकी भतीजी को तेरे मामू ने घर से निकाल दिया था। खैर तू छोड़ इन सब बातों को, थोड़ी देर आराम कर ले, फिर इर्तिज़ा आ जाएगा, तुझे आराम करने का भी मौका नहीं मिलेगा। नानू ने मुस्कुराते हुए इर्तिज़ा की बेताबियाँ बताई थी तो रोशनी चाहकर भी यहाँ आने की अपनी हकीकत ना बता पाई थी, लेकिन इसे कुछ भी छुपाना नहीं था। इसे ये हकीकत बतानी थी कि वो यहाँ किस मकसद के लिए आई है। जी नानू, मैं थोड़ी देर आराम कर लेती हूँ, फिर मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। हाँ क्यों नहीं मेरी जान, मगर ये तो बता कि रात को क्या खाएगी तू? मैं अपनी लाडली के लिए अपने हाथ से बनाऊंगी इसकी पसंद की चीज़। इससे अपने साथ लगाते हुए उन्होंने कहा था, आपके हाथ में जादू है नानू, आप जो भी बनाएंगी आपकी शानी खा लेगी। इनका गाल चूमकर वो अपने कमरे में आ गई थी, कमरा जिसमें इसकी कई सालों की यादें जुड़ी हुई थी, जहाँ वो बचपन से रह रही थी। इर्तिज़ा जितना जल्दी हो सके ऑफिस से वापस आया था। इसका मकसद शानी के साथ वक्त गुजारना था। वो चाहता था कि वो सारा वक्त अपनी शानी के साथ गुजारे, लेकिन वो घर वापस आया तो शानी कहीं भी नजर नहीं थी। एक बार फिर इर्तिज़ा परेशान सा हो गया, कहीं वो इसे छोड़कर वापस तो नहीं चलेगी। बहुत सारी सोचों के साथ वो किचन में आया था। दादो शानी कहाँ है? मैं इसे हर जगह ढूंढ चुका हूँ, वापस तो नहीं चली गई। इसके लहजे में परेशानी दादो ने साफ महसूस की थी। वो अपने कमरे में है। इर्तिज़ा, परेशान क्यों हो रहे हो? मैंने आराम करने को भेजा था, यही है वो, कहीं नहीं गई। दादो ने इसकी परेशानी देखकर जल्दी से बताया था, अच्छा अपने कमरे में है। इर्तिज़ा पुरसुकून हुआ था, अच्छा मैं इसके पास जा रहा हूँ। इर्तिज़ा पुरसुकून सा मुस्कुरा के इसके कमरे में जाने लगा। अरे बेटा जाओ, रुक जाओ, वो आराम कर रही है, बेचारी सफ़र से आई है, थकी हुई है। दादो ने समझाते हुए कहा था, अच्छा दादो, मैं इसे बिल्कुल तंग नहीं करूँगा। अगर वो सो रही हुई तो सिर्फ पास बैठ कर देखूँगा, आप फिक्र ना करें, मैं इसे बिल्कुल तंग नहीं करूँगा। इर्तिज़ा को समझाना बहुत मुश्किल काम था, इसलिए दादो भी चुप होकर खाना बनाने लगी थी, जबकि वो सीधा शानी के कमरे में चला गया था। वो हमेशा से ही इसके कमरे में आता जाता था। इसके कमरे में आने के लिए किसी की इजाज़त की ज़रूरत ना थी, लेकिन अगर कोई शानी से मिलना चाहे तो इसके लिए पहले इर्तिज़ा की इजाज़त लेना बहुत ज़रूरी थी। इर्तिज़ा इसके कमरे में आया तो वो वहाँ नहीं थी। वॉशरूम में पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी, जिसे सुनकर वो पुरसुकून सा होकर इसके बेड पर लेट गया और इसके वापस आने का इंतज़ार करने लगा। थोड़ी देर बाद वो बालों में टॉवल लपेटे बेध्यानी में ड्रेसिंग टेबल के सामने आकर खड़ी हो गई। इसने ये देखने की ज़हमत भी ना की थी कि इसके कमरे में कोई मौजूद है। वो काफ़ी देर से इस तरह बाल सुलगाते देखता रहा था, फिर रास्ते से उठकर इसके करीब आकर खड़ा हो गया। अचानक इसे अपने पीछे किसी को देखकर शानी चौंकी थी। रिलैक्स शानी, ये मैं हूँ, तरह घबरा क्यों रही हो? तुम्हें पता है ना तुम्हारे कमरे में मेरे अलावा कोई नहीं आ सकता। चेहरे पर मगरूर मुस्कुराहट लिए उसके सामने खड़ा था। वो आज भी वैसा ही था, इसकी ज़ात का गरूर, इसकी शख्सियत आज भी वैसी ही थी। बदल तो वो गई थी, रसवा तो वो हुई थी, अपना घर छोड़कर जाना इसे पड़ा था। वो शख्स तो आज भी वैसा ही था, इसकी शख्सियत में ज़रा बराबर भी तब्दीली ना आई थी। इसकी मुस्कुराहट देखकर शानी को गुस्सा आने लगा और वो सादा गुस्सा से इसकी सुबह वाली हरकत पर आया था। इर्तिज़ा, मेरा हाथ छोड़े, मुझे जाना है यहाँ से। शानी ने इसे नज़रअंदाज करने की एक नाकाम सी कोशिश की थी। नहीं छोड़ूंगा, 4 साल बाद देख रहा हूँ, तुम्हें जी भर के देखने। तो 2 लफ्ज़ इल्तिजाई थे, लेकिन लहजा हक जता रहा था। मैंने कहा मेरा रास्ता छोड़े, नानू बाहर इंतज़ार कर रही हैं और मैं जो 4 साल से इंतज़ार कर रहा हूँ इसका क्या? इर्तिज़ा ने कहते हुए इसका हाथ थाम लिया था। इर्तिज़ा प्लीज़ मेरा हाथ छोड़े। इसने एक झटके से अपना हाथ छुड़वाया था और बिना इसकी तरफ देखे कमरे से निकल गई। इर्तिज़ा बेयकीनी से इसे देख रहा था। आज तक ऐसा नहीं हुआ था कि इसकी शानी इसका हाथ झटकते, लेकिन वो जानता था कि वो नाराज़ है। इसने कोई छोटी सी गलती तो ना की थी। इसने अपनी शानी की जगह किसी और को दी थी। इसने अपनी मोहब्बत की तौहीन की थी। सज़ा का हकदार तो वो था, तो फिर इसे अच्छे की उम्मीद क्यों लगाए बैठा था? वो हक पर थी, नाराज़ होना इसका हक था और इसे मनाना इसका फ़र्ज़। और इर्तिज़ा को अपना फ़र्ज़ निभाना आता था। खाने की टेबल पर भी इर्तिज़ा इससे बात करने की कोशिश करता रहा, जबकि वो नानू और मामू के हर सवाल का जवाब देती, लेकिन इससे कोई बात नहीं कर रही थी। अपने आप को इस तरह से इग्नोर किए जाने पर इर्तिज़ा को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो इसे कुछ कह भी नहीं सकता था, क्योंकि आज वो इसे इग्नोर कर रही थी तो इसकी वजह भी वो खुद ही था। खाना खाते हुए इर्तिज़ा का ध्यान इसके हाथ पर गया, जहाँ इसने कभी इसे ब्रेसलेट पहनाया था, लेकिन आज वो वहाँ नहीं था। इर्तिज़ा ने जब इसे वो वाला ब्रेसलेट पहनाया था तो इसने उतारने की गलती ना की, क्योंकि एक बार हाथ धोने के बाद इसे वॉशरूम में छोड़ दिया था, जिसके बाद इर्तिज़ा ने इसे इतना डांटा कि फिर इसकी हिम्मत ही ना हुई कि उसे अपने आप से अलग कर सके। लेकिन शायद अब इसे ना इर्तिज़ा का डर था, ना ही इसकी मोहब्बत की निशानी की ज़रूरत थी। खाना खाने के बाद वो एक बार फिर से अपने कमरे में चली गई थी। सुबह होते ही दादो इसके कमरे में आई थी। अरे बेटा, तुम जाग रही हो? मुझे लगा भी सो रही होगी। नानू, मैं वहाँ जाकर आपकी तरबियत नहीं भूली, अब भी सुबह सवेरे उठती हूँ ताकि सारे फरिश्तों को गुड मॉर्निंग बोल सकूँ। इसने मुस्कुराते हुए नानू का गाल चूमा था। बचपन से जब दादू से नमाज की आदत लगा रखी थी तो वो कहती थी कि सुबह सुबह जागो ताकि फरिश्तों को गुड मॉर्निंग कह सका। वो फरिश्ते सारा दिन तुम्हारे साथ रहकर तुम्हारी हिफाजत करेंगे। अच्छा बताओ, नाश्ते में क्या खाओगी? नानू ने प्यार से पूछा था। मेरी नानू के हाथ के आलू के पराठे। और क्या? शानी ने
है चिटकारे लेते हुए कहा था, अरे वाह क्या याद दिला दिया, अभी बनाती हूँ, इर्तिज़ा को भी बहुत पसंद है, तुम्हारे जाने के बाद तो इसने कोई भी फरमाइश ही करना छोड़ दी है, चलो आज तुम्हारे बहाने वो भी खा लेगा। मुझे तुमसे ज़रा बात भी करनी थी, बुरा मत मानना, ये तुम जिससे फ़ोन पर बातें करती हो वो कौन है? वो कभी भी किसी की प्राइवेसी में इंटरफेयर नहीं करती थी, लेकिन रात को इर्तिज़ा की बेचैनी देखकर वो पूछे बिना न रह सकी थी। इर्तिज़ा से कभी भी किसी से इतना फ्रैंक होने नहीं देता था, वो इसे दोस्त बनाने पर भी मना करता था कि वो इसका वक़्त किसी और को ना दे, और अब वो इर्तिज़ा के सामने किसी से इतनी लंबी गुफ्तगू करती तो उसको बुरा लगता था। मेरा मंगेतर है नानो, छुपाने का कोई फ़ायदा ना था, इसलिए उसने नानो को हकीकत बताई। नानो, मैं यहाँ आपके पोते से तलाक लेने आई हूँ ताकि मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकूँ, जिस तरह से वो भर गया था 4 साल पहले। शानी ने झटका दिया था, नहीं शानी बेटा, वो नहीं आगे बढ़ा और वहीं खड़ा है जहाँ तुम उसे छोड़ के गई थी, और कोई ज़रूरत नहीं है तलाक लेने की, बहुत ही नापाक लफ्ज़ है, ये खबरदार जो आइंदा नाम दिया तो इर्तिज़ा को बताने की ज़रूरत नहीं है, कोई तुम्हारा मंगेतर था, मैं तुम्हारे बाप से रुखसती की बात करती हूँ। दादा फैसला सुनाकर बाहर जाने लगी, इनके चेहरे पर घबराहट वाज़ेह थी, अपने पोते को एक बार फिर से अंधेरे की नज़र नहीं कर सकती थी, अभी कल ही तो इसने जीना सीखा था। इसने दादू को नहीं रोका था, रोकने का कोई फ़ायदा ही ना था, ना ही कमरे से निकली। फिर तकरीबन दिन के वक़्त इसने एक फ़ैसला किया, इसे यकीन था इर्तिज़ा अब तक जा चुका होगा। इसने अपने बैग से तलाक के कागज़ात निकाले और मामू के कमरे में चली गई। मामू, मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। शानी ने इनके कमरे का दरवाज़ा खटखटाया था। बेटा आओ ना, क्या बात करनी है? उन्होंने इसे अपने पास बिठाया। एहसन साहब को कभी भी बेटी की कमी महसूस ना हुई थी, क्योंकि अपनी बहन के इंतकाल के बाद इनकी आखिरी निशानी शानी हमेशा इनके पास ही आ गई थी। शानी की परवरिश उन्होंने खुद की थी। इर्तिज़ा इससे उम्र में 10 साल बड़ा था। वो सिर्फ 4 साल की थी जब इसके बाप से इसे अपने बेटे के लिए हमेशा के लिए मांग लिया था। इस वक्त इस रिश्ते पर किसी ने इतराज़ ना किया। इर्तिज़ा को लंदन हाई स्टडी के लिए भेजा जा रहा था। जब इसने ये शर्त रख दी कि जब तक इसका निकाह शानी से नहीं किया जाएगा तब तक वो लंदन नहीं जाएगा। इस तरह वो शानी से हमेशा हमेशा के लिए इर्तिज़ा के नाम पर लिख दी गई थी। शानी ने अपने हाथ में पकड़े हुए पेपर अपने मामू के सामने रखे थे। तलाक के कागज़ात देखकर एहसन साहब भी परेशान हो गए थे। मामू, मैं अपनी ज़िंदगी खुलकर जीना चाहती हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहती हूँ। मुझे यकीन है आप इस फैसले में मेरे अपनी बेटी का साथ ज़रूर देंगे। अब इतना कहकर पेपर इनके साथ रख कर वो बाहर चली गई थी, और आगे का फैसला उन्होंने करना था। आज भी इर्तिज़ा जल्दी घर वापस आ गया था। घर आकर देखा दादू शानी को कोई बात समझा रही थी। दादू की आंखों में आंसू देखकर इसे कुछ अजीब लगा था, जबकि बाबा खामोशी से इसके साथ बैठे थे। इसने इन लोगों को डिस्टर्ब नहीं किया था। इसका इरादा पहले फ्रेश होने का था, इसलिए वो पहले अपने कमरे की तरफ जाने लगा। वो चाहता था कि शानी और दादू जो भी बात कर रही हैं वो सुकून से कर ले। इर्तिज़ा बेटा यहाँ आओ और इन पेपर पर साइन करो। बाबा की आवाज़ पर पलटा था। जी बाबा, कहाँ साइन करना है? इसने अपनी जेब से पेंसिल निकालते हुए कहा था। इसे लग रहा था कि कोई ऑफिस की फाइल होगी जिन पर साइन करना है। यहाँ इन कागजात पर। बाबा ने कागज़ इसके सामने रखे थे। वो इन पेपर्स को देखने लगा। अपने सामने तलाक के कागजात देखे से इस तरह लग रहा था जैसे इसे कोई अंधेरे में धकेल रहा है। इसने बेयकीनी से शानी की तरफ देखा था, लेकिन वो इसकी तरफ नहीं देख रही थी। गुस्से से इसके माथे की रगें बाहर आ गई थी। अभी कल ही तो इसकी खुशियाँ इसकी ज़िंदगी वापस आई थी, और ये बेरहम लड़की से इसकी खुशियाँ छीन रही थी। वो बेयकीन से इसे देखते हुए सोफे पर बैठ गया था। इसने बारी-बारी सामने बैठे तीनों नफूस को देखा था। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि इसके जान से प्यारे बाबा इसके साथ बैठकर इसकी जान निकाल रहे हैं। क्या अब इसके 4 साल के हालात से बेखबर थे? नहीं, ऐसा तो नहीं था। वो सबको जानते थे, सब कुछ जानते थे। वो जानते थे कि इसने शानी का कितना इंतज़ार किया, इतना तड़पा है इसके लिए, लेकिन इसके बावजूद भी उसके बजाय शानी का साथ दे रहे थे। क्यों? बाबा ने इसके सुस्त चेहरे से इसके गुस्से का अंदाज़ा लगाया था, लेकिन फिर भी वो शानी का साथ दे रहे थे। बेटा जल्दी से साइन करो इन कागज़ात पर। बाबा ने फिर से कहा था। इसने गुस्सैली नज़र अपने बाप पर डाली थी, जो अपने हाथ से अपने बेटे की जान ले रहे थे। ज़िद्दी, बदतमीज़, अक्कड़ मिज़ाज तो वो बचपन से था। वो बाबा की बात सिर्फ तब मानता था जब इसे अपना कोई मतलब होता। बाबा की दूसरी शादी करते हुए वो इनसे दूर हो गया था, लेकिन शानी के जाने के बाद वो एक बार फिर अपने पापा के बहुत क्लोज हो गया था। इसने सबकी तरफ देखा, फिर पुरसुकून सा होकर सोफे के साथ टेक लगा कर बैठ गया था और टांग पर टांग रखी। ये इसका पुराना अंदाज था, जो शानी के जाने के बाद इसने अपनाया नहीं था। बाबा ने हैरानगी से इसके 4 साल पहले वाले अंदाज को देखा था। एक लम्हे के लिए इन्हें इससे खौफ महसूस हुआ था, फिर इसने बाबा और दादों को इग्नोर करके सीधा शानी की तरफ देखा था और गहरा सांस फिजा में खारिश किया था। तो तुम यहाँ मुझसे तलाक लेने आई हो? इसके इस तरह से देखने पर एक बार तो शानी का दिल जोर से धड़का था, लेकिन ये वक्त डरने का नहीं था, बल्कि मुकाबला करने का था। अपनी खुशियों के लिए खुद ही आगे बढ़कर इस इंसान का मुकाबला करना था। तो फिर वो चुप क्यों रहती? जी हाँ, मुख्तसर सा जवाब आया था। गुस्सा ज़ब्त करने की वजह से इसका चेहरा मज़ीद सुर्ख हो रहा था। क्यों? फिर से सवाल आया था। देखो इर्तिज़ा, मेरी बात सुनो। बाबा ने कुछ कहना चाहा। देखिए बाबा, आपसे बात नहीं कर रहा, मैं अपनी बीवी से बात कर रहा हूँ। प्लीज़, ये हम दोनों का पर्सनल मैटर है, आप बीच में मत बोलें। इसके लहजे में बदतमीज़ी साफ वाज़ेह थी। इन 4 सालों में बाबा को कहाँ इसके इस लहजे की आदत रही थी। इसे इस तरह से बदतमीज़ी करते देखकर बाबा खामोश हो गए। हाँ, हाँ, तुमसे पूछ रहा हूँ, मैं क्यों क्यों चाहती हो मुझसे तलाक? गुस्से से पूछा। क्योंकि मैं इस रिश्ते को नहीं निभाना चाहती। मैं अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से गुजारना चाहती हूँ। मैं शादी करना चाहती हूँ। और इस बार शानी ने नज़र चुराकर कहा, क्योंकि इससे लग रहा था कि ये बात इर्तिज़ा के सामने करना आसान है, लेकिन ऐसा नहीं था। कौन है वो जिससे तुम शादी करना चाहती हो? लहजे में इतनी नफ़रत थी कि कोई गैर
بھی نوٹ کر لیتا۔ اس سے آپ کو کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے، آپ بس مجھے اس نامی گرامی رشتے سے آزاد کریں تاکہ میں اپنی زندگی سکون سے گزار پاؤں۔ شانی نے دو بدو جواب دیا تھا۔ مجھے مطلب ہے۔ ارتضیٰ دھڑتے ہوئے صوفے سے اٹھا تھا، پوری شدت سے ہاتھ میں پکڑا موبائل زمین پر پڑا تھا۔ مجھے مطلب ہے مسز ارتضیٰ حیدر، مجھے اس کا قتل کرنا ہے، میں جان سے مار ڈالوں گا اس انسان کو جو میرے علاوہ تمہیں چاہے گا، آنکھیں نوچ لوں گا اس کی جو تمہیں دیکھے گا۔ بتاؤ کون ہے، میں بھی دیکھوں کون ہے جو ارتضیٰ حیدر کی چیز پر اپنی نظر رکھ رہا ہے۔ ارتضیٰ دھڑتے ہوئے بولا تھا، مسٹر ارتضیٰ حیدر، میں کوئی چیز نہیں ہوں، انسان ہوں، اور مجھے میری زندگی اپنی مرضی سے گزارنے کا پورا حق ہے۔ وہ اسی کے انداز میں چلاتے ہوئے بولی تھی۔ اس کی بات سن کر وہ ذرا سا مسکرایا تھا۔ ہاں انسان ہو، لیکن ہو تو میری۔ ہاں تمہیں تمہاری زندگی گزارنے کا حق ہے، لیکن وہ حق اگر میں تمہیں دوں تو، اور اب سے تمہیں تمہارے سب حقوق ملیں گے۔ بابا رخصتی کی تیاری کیجیے، میں اب رخصتی چاہتا ہوں، ویسے بھی بہت وقت گزر گیا ہے، میں نے اسے ضرورت سے زیادہ ڈھیل دے دی ہے، اب سے یہ اپنی ذمہ داری نبھائے گی۔ ارتضیٰ کہتے ہوئے باہر جانے لگا۔ میں کسی قیمت پر بھی ان سے شادی نہیں کروں گی ماموں، آپ کچھ بول کیوں نہیں رہے؟ میں صرف ایک ہفتے کے لیے آئی ہوں، میں چلی جاؤں گی یہاں سے واپس۔ ان سے کہیں میری زندگی آزاد کر دیں، میں مزید مشکلات کا سامنا نہیں کر سکتی۔ ماموں آپ چپ کے کھڑے ہیں۔ نانو آپ تو کچھ بولیں، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ روشانی نے دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا۔ شانی بیٹا تم اس کی ضد جانتی ہو نا؟ نانو نے اسے سمجھانا چاہا۔ کیا مطلب ہے نانو اس کی ضد؟ کیا میری کوئی زندگی نہیں ہے؟ کیا میرے کوئی خواب نہیں ہیں؟ یا مجھے جینے کا کوئی حق نہیں ہے؟ مجھے کسی قیمت پر اس سے شادی نہیں کرنی، بتا دیجیے گا انہیں طلاق تو میں ہر قیمت پر لے کر رہوں گی، اور اب میرے ساتھ کوئی زبردستی نہیں چلے گی۔ بس وہ غصے سے کہتی ہوئے اپنے کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ وہ کمرے میں آئی تو ارتضیٰ یہاں نہیں تھا، واش روم کا دروازہ بند تھا، یقیناً وہ وہیں پر تھا۔ اس کے کمرے میں نہ ہونے کا فائدہ اٹھاتے اس نے جلدی سے اس کی سائڈ ڈرا میں اپنا پاسپورٹ ڈھونڈنا چاہا تھا، لیکن اسے کافی مایوسی ملی۔ پھر اس کی الماری کھولی، وہ اکثر یہاں رکھتا تھا۔ وہ تیزی سے اپنا پاسپورٹ ڈھونڈنے لگی تھی، لیکن جب پیچھے سے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا تو وہ پیچھے موڑی تھی۔ وہ بنا شرٹ کے سینے پر ہاتھ باندھے پرسکون سا کھڑے سے مسکراتے ہوئے دیکھ رہا تھا، شاید وہ ابھی نہا کے نکلا تھا۔ میرا پاسپورٹ کہاں ہے؟ اس کے خلی سے نظر چراتی وہ اسے پوچھنے لگی تھی، جبکہ اس کے اس طرح کرنے سے نظر چکانے پر محفوظ سا ہو کر مسکرایا تھا۔ میرے پاس ہے، اس نے قبول کیا تھا۔ آپ کو ذرا شرم نہیں آتی چوری کرتے ہوئے؟ آپ نے میرا پاسپورٹ چرا لیا، شانی نے غصے سے کہا تھا۔ شوہر کی سب چیزوں پر اس کی بیوی کا حق ہوتا ہے، اور بیوی کی چیزوں پر شوہر کا، تو سوچا تمہارے پاسپورٹ پر میرا حق ہے، بس میں نے لے لیا، تم سے اسے چوری نہیں کہہ سکتی۔ وہ اس کے بالکل قریب آ چکا تھا۔ پلیز آپ پہلے شرٹ پہنیں پھر بات کرتے ہیں، اس نے نظر چراتے ہوئے کہا تھا۔ تو کیا اب تک تم میرے ساتھ ڈویٹ کر رہی ہو کہ شرٹ کے پہنے بغیر بات نہیں ہو سکتی؟ ارتضیٰ نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ دیکھیں پلیز آپ اپنی شرٹ پہنیں پھر بات کرتے ہیں۔ شانی سمجھ چکی تھی وہ اس کے ساتھ جدی سے غصے اور نفرت سے پیش آئے گی، وہ اتنی ضد کرے گا، اس لیے اس نے اسے سمجھانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ تنزیل کے ساتھ منگنی کر چکی ہے، بات تو شرٹ پہنے بغیر بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے مزید قریب ہوا تھا۔ پہلے بھی تو کرتا ہی رہا ہوں تم سے اس طرح باتیں۔ وہ ایک ہاتھ سے اس کے چہرے کے بال ہٹاتا، دوسرے ہاتھ اس کے کمر کے پیچھے لے کے آتا، ایک جھٹکے سے کھینچ کے اسے اپنے قریب ترین کیا تھا۔ چھوڑے مجھے، نہیں کرنی آپ سے کوئی بات، چھوڑے مجھے۔ روشانی کو اب اس کے کمرے میں آنے کا فیصلہ کرنے لگا تھا۔ کیا ہو گیا ہے شانی؟ اتنی پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ بے فکر رہو، رخصتی سے پہلے میں کچھ نہیں کروں گا۔ اور ارتضیٰ چھوڑے مجھے۔ روشانی نے اپنا آپ چھڑوانے کی کوشش کی تھی۔ پہلے بھی تو آتا تھا تمہارے قریب، تب تم اس طرح سے تو نہیں کرتی تھی۔ وہ اس کی مزاحمتوں کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا تھا۔ پہلے بات اور تھی، روشانی نے اپنا آپ چھڑوانے کی ایک اور کوشش کی تھی۔ ہاں پہلے بات اور تھی، پہلے ہمارے بیچ 4 سال کا یہ فاصلہ نہیں تھا، لیکن اب نہیں رہے گا، بس آج کی رات اور پھر کل تم میری ہو جاؤ گی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ پھر اپنی یہ مزاحمتیں اپنے کمرے میں چھوڑ کر آنا، کیونکہ میرے سامنے نہیں چلیں گی۔ اس کے کان کے بالکل قریب سرگوشی کرتے اس کے کان کی لو کو چوم کر پیچھے کمرے سے ہی نکل گیا تھا، جبکہ روشانی اس کے کمرے میں آنے کی وجہ سے پچھتا رہی تھی۔ گھر کے نوکر نہ تو اسے گھر سے باہر نکلنے دے رہے تھے، نہ ہی اسے فون پر کسی سے بات کرنے دے رہے تھے۔ التجائی نظروں سے نانو کو دیکھتی، لیکن وہ نظریں جھکا لیتی اور یہاں آ کر قید ہو کر رہ گئی تھی۔ اسے سب کچھ بابا پر چھوڑ دینا چاہیے تھا، اسے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ اس نے سوچ کر بھی کیسے لیا کہ بچپن سے اس کی ذات کو اپنے تک محدود رکھنے والا شخص اسے کسی اور کا ہونے دے گا۔ نہ جانے تنزیل اسے بات کرنے کی کتنی کوشش کر چکا ہوگا، لیکن اس کی بھی ساری کوششیں ناکام ہو چکی تھیں، کیونکہ گھر کا نمبر اس کے پاس تھا نہیں، اور شانی کا فون تو وہ توڑ چکا تھا۔ ماموں نے بھی ارتضیٰ کو سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ بھی اپنی ضد پر رہا تھا۔ ارتضیٰ نے اسے شاپنگ پر چلنے کے لیے کہا تھا، جس پر اس نے صاف انکار کر دیا۔ ارتضیٰ کندھے اچکا کر خود ہی نکل گیا، اور جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں اس کی پسندیدہ ویڈنگ ڈریس تھامی ہوئی تھی۔ تم نے یہ ڈریس کل پہنا ہے؟ نہ ہی میں یہ ویڈنگ ڈریس پہنوں گی، نہ ہی مجھے آپ کے ساتھ رخصتی کرنی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے آپ جب چاہیں اپنی منمانی کریں گے اور بالکل کر لیں گے؟ آپ کو بالکل غلط لگتا ہے آپ کو؟ میں نہیں کروں گی آپ سے شادی۔ سنا آپ نے؟ وہ غصے سے بولی تھی۔ دیکھو شانی، بہت برداشت کر لیا میں نے تمہیں، کب سے تمہارا یہ رویہ برداشت کر رہا ہوں۔ تم جانتی ہو نا کہ تمہیں اس طرح سے بات کرنے کی عادت ہے، اور نہ ہی مجھے سننے کی۔ اور جہاں تک بات ہے رخصتی کی، تو وہ ضرور ہوگی، شادی تو تمہاری میرے ساتھ ہی ہوگی۔ اگر تم یہ خود نہیں پہنو گی تو میں اپنے ہاتھوں سے پہناؤں گا، لیکن تمہیں یہ شادی کرنی ہی پڑے گی ہر حال میں۔ وہ اس کے انداز میں کہتا ہوا اٹھ کے کمرے میں جانے لگا تھا، اور پھر مڑا اور اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا، ویسے بھی
तुम मुझसे प्यार करती हो, मैं जानता हूँ, तो फिर ये सब इन नखरों का कोई मतलब नहीं बनता। नहीं करती मैं आपसे प्यार, नहीं करनी मुझे आपसे शादी। मैं सिर्फ तंजील से शादी करूँगी जिससे मैं प्यार करती हूँ। इससे पहले कि वो कुछ और कहती, इर्तज़ा का हाथ इसका मुँह बंद कर गया था। थप्पड़ इतना ज़ोरदार था कि शानी को संभलने का मौका ना मिला और वो सोफ़े पर जा टकराई थी। मेरी हो तुम, सिर्फ मेरी हो। खबरदार जो अपने मुँह से किसी और मर्द का नाम लिया, टुकड़े टुकड़े कर दूंगा इसके भी और तुम्हारे भी। गुस्से से धरता हुआ चला गया था। इसे तैयार करने के लिए ब्यूटिशियन आ चुकी थी, जो 4 बार इसके कमरे का दरवाज़ा खटखटा चुकी थी, लेकिन इसे दरवाज़ा न खोलने का फ़ैसला कर लिया था। 2 दफ़ा नानो भी इसके कमरे तक आई थी और मामू भी इसके कमरे तक आए थे, लेकिन इसने साफ लफ्ज़ों में कह दिया वो इस तमाशे का हिस्सा नहीं बन सकती। वैसा हरगिज़ नहीं होने देगी जैसा इर्तिज़ा चाहता है। इसी दौरान एक बार फिर से दरवाज़ा बजा था, लेकिन इस बार दरवाज़ा खटखटाने वाली ना तो ब्यूटिशियन थी, ना ही नानो, ना ही मामू। शानी, दरवाज़ा खोलो नहीं तो मैं दरवाज़ा तोड़ दूँगा और तुम जानती हो मैं ऐसा कर गुज़रूँगा। इर्तिज़ा ने गुस्से से दरवाज़ा पीटते कहा था। इर्तिज़ा प्लीज़ चले जाएँ यहाँ से। मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जैसा आप चाहते हैं वैसा मुमकिन नहीं है। शानी तकरीबन चिल्लाते हुए बोली थी, लेकिन वह इसी वक्त अपने कमरे में क्लिक की आवाज़ आई थी। इसने दरवाजे की तरफ देखा, दरवाज़ा खुला था। जिसकी चाबी इर्तिज़ा के हाथ में थी, वो तेज़ी से कदम उठाकर इसकी तरफ आया था। मैंने तुम्हें कितनी दफ़ा कहा है शानी, ज़िद मत करो। ज़िद के मामले में मैं तुमसे किसी कदम 10 कदम आगे हूँ। फ़िलहाल मैं तुमसे नरमी से बात कर रहा हूँ क्योंकि इसमें सबसे बड़ी गलती सिर्फ मेरी है, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि तुम मेरी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठाओ। मैं अपनी गलती के लिए शर्मिंदा हूँ और तुमसे कई बार माफ़ी माँग चुका हूँ। तुम मेरी बीवी हो, मैं जब चाहे तुम्हें अपने साथ रख सकता हूँ। अगर मैं चाहता तो मैं तुम्हें वहाँ भी लेने आ सकता था, लेकिन फिर भी मैंने तुम्हें वक़्त दिया। मुझे यकीन था तुम खुद मेरे पास आओगी और अब तुम आ चुकी हो, इसलिए मज़ीद नखरे करने की ज़रूरत नहीं है। जल्दी से ये ड्रेस पहनो और वो लड़की तुम्हें तैयार करेगी। तुम चाहो या ना चाहो, लेकिन आज से तुम मेरे कमरे में रहोगी, मेरी बीवी बनकर। इसकी आंखों में आंखें डालकर मुर्तज़ा ने इसे बहुत कुछ बावर करवाया था और ड्रेस के करीब करके बाहर जाने लगा। मैं बता चुकी हूँ कि मैं इस तमाशे का हिस्सा नहीं बनना चाहती। बंद करें अपने ड्रामे और नहीं करनी मुझे आपके साथ शादी। मैं यहाँ तलाक लेने आई थी, ना आपके साथ ज़िंदगी गुजारने। शानी की आवाज़ इतनी ऊंची थी कि बाहर खड़ी लड़की आराम से सुन सकती थी, लेकिन तभी इर्तिज़ा का मजबूत हाथ इसका मुंह बंद कर गया था। थप्पड़ इतना ज़ोरदार था कि शानी बेड पर जा गिरी थी। बहुत समझा रही है तुम्हें प्यार से, सच है तुम प्यार के काबिल ही नहीं हो। अगर तुम ऐसा चाहती हो तो ऐसा ही ठीक है। इसका बाजू पकड़े हुए इसे खड़ा करते हुए इसका ड्रेस से उठाकर इसे घसीटते वॉशरूम की तरफ ले जाने लगा। तुम चाहती हो मैं तुम्हें अपने हाथों से तैयार करूँ? ओके जान, ये मेरे लिए एक खूबसूरत तरीन तजर्बा होगा। इसका दुपट्टा खींचते हुए जैसे शानी ने मजबूती से थाम रखा था। इससे पहले कि शानी ने कभी इर्तिज़ा का ये रूप नहीं देखा था। इर्तिज़ा प्लीज़ ऐसा मत करे। शानी का सारा गुस्सा खौफ में तब्दील हो चुका था। कम ऑन जान, शर्माने की ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हारा शौहर हूँ, हक रखता हूँ तुम पर। इर्तिज़ा इसके करीब आया था। मैं खुद पहन लूँगी, वो जल्दी से बोली थी। गुड गर्ल, ज़्यादा वक्त नहीं है, जल्दी से तैयार हो जाए। इसके गाल पर जहाँ भी थोड़ी देर पहले इसने थप्पड़ मारा था, मोहब्बत से हाथ फेरता इसके दर्द पर अपने होंठ रखकर मरहम लगाया था। सॉरी इसके लिए, बस इतना कहकर वो बाहर निकल गया। जबकि इसकी हरकत देखते शानी बुरी तरह घबराई थी। ब्यूटिशियन ने इसे सचमुच सर से पैर तक चेंज कर दिया था। इसने कभी नहीं सोचा था वो दुल्हन बन के इतनी खूबसूरत लगेगी। सुर्ख रंग के इंतहाई खूबसूरत लहंगे में वो किसी परी से कम नहीं लग रही थी। शाम 6 बजे का वक्त था जब इर्तिज़ा इसके कमरे में आया। उसे देखता ही रह गया। शानी की खूबसूरती का दीवाना तो वो न जाने कितने सालों से था, लेकिन आज वो सच में इसके होश उड़ा रही थी। वो हमेशा से कहता था इसकी दुल्हन दुनिया की सबसे खूबसूरत दुल्हन होगी, और आज शानी ने इसके लिए वाकई दुनिया की सबसे खूबसूरत दुल्हन बनी थी। इसने कमरे में आते ब्यूटिशियन को जाने का इशारा किया था और आस्ता कदम उठाते इसके करीब आया। क्या ये सब कुछ मेरे लिए है? इर्तिज़ा ने इसके सजे सवरे रूप को देखते हुए कहा था, जबकि शानी समझ नहीं पा रही थी आखिर वो इससे शर्मा क्यों रही है। इससे तो इस पर गुस्सा होना चाहिए था। आखिर वो इसके साथ ज़बरदस्ती रिश्ता जोड़ने जा रहा था। लेकिन फिर दिल के किसी कोने से आवाज़ आई, ये शख्स आज भी इसके दिल की दुनिया का शहंशाह था। छोटी सी उम्र में ही इसने दिल की सारी सल्तनत जिसके नाम कर दी। इस लम्हे का इंतज़ार तो इन दोनों को ने किया था, लेकिन काश हालात ऐसे ना होते। काश वो इस पर यकीन करता। काश वो इसके दिल की दुनिया को इस तरह से बर्बाद ना होने देता। लेकिन अब इस सब का कोई फ़ायदा ना था। इर्तिज़ा कितनी देर से देखता रहा, जवाब का इंतज़ार करता रहा। कोई जवाब न पाकर रास्ता से इसका हाथ थामा और बाहर लेकर जाने लगा। जबकि रोशानी कितनी देर से बाहर जाने का इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि इसका इरादा सब मेहमानों के सामने शोर मचाकर इससे रुखसती को रोकने का था। इसका हाथ थामते हुए बाहर की तरफ आई, जहाँ पर रुखसती का इंतज़ाम किया गया था। खैर इंतज़ाम तो किया ही था, बस इसे थोड़ी देर इसके पहलू में बिठाकर इसके रूम में पहुँचाना था। लेकिन रोशानी ने फैसला कर चुकी थी वो इतनी आसानी से इर्तिज़ा को खुद से नहीं जीतने देगी। वो यहाँ तलाक लेने आई थी और तंजील से शादी का वादा कर चुकी थी। वो इंसान जो 4 साल से इसका मुंतज़िर था। 4 साल तक उसे शादी के लिए प्रपोज़ करता रहा था, लेकिन इर्तिज़ा की मोहब्बत कहीं न कहीं आड़े आ जाती थी। लेकिन अब रोशानी ने फैसला कर लिया था, चाहे कुछ भी हो जाए वो तंजील से शादी ज़रूर करेगी। तंजील इसकी असल मोहब्बत का हकदार है, जिसने इस वक्त संभाला था जब इसका प्यार इर्तिज़ा से छोड़ चुका था। सोने की भरपूर एक्टिंग कर रही थी। वो जानता था कि बेसुनी में जानी को कभी नींद नहीं आती। इसकी हरकत पर वो मुस्कुराते हुए आगे बढ़ा था, जहाँ वो बेड पर अपना तमाम तर सिंगार उतार के मज़े की नींद लेने की कोशिश कर रही थी। इर्तिज़ा ने बिना इसकी ओवर एक्टिंग की परवाह किए झुके इसके माथे पर प्यार किया था। आई मिस यू मेरी जान।
पिछले 4 साल से तुमने मुझे बहुत सताया है, मानता हूँ हर बात में गलती मेरी है और मैं तुमसे सारी ज़िंदगी माफ़ी माँगने को भी तैयार हूँ, लेकिन मैं तुम्हें अपनी इस खूबसूरत रात को बर्बाद करने की इजाज़त नहीं दूँगा। बहुत सालों से इंतज़ार किया है मैंने इस रात का, इसलिए बेहतर होगा कि अपनी ये ओवर एक्टिंग को बंद करो, उठ जाओ। इर्तिज़ा के कहने का भी जिसके पर कोई असर ना हुआ था, वो भरपूर एक्टिंग को कामयाब करने की कोशिश कर रही थी। आखिर तंज़ील से 4 साल से यही तो सीख रही थी, लेकिन सामने खड़ा इसका शौहर भी इर्तिज़ा हैदर था, जो बचपन से इसकी रग-रग से वाकिफ़ था। इर्तिज़ा ने इसे हिलते ना देख कर इसके बाजू से पकड़ा और एक झटके से सीधा खड़ा कर दिया। तुम्हें मेरी बातें समझ में क्यों नहीं आती? और ये मत कहना कि अपने हक़ के लिए मैं तुम्हें बैठकर मिन्नतें करूँगा। इसे कमर से पकड़ कर अपने बेहद करीब करते हुए वो बोला था, छोड़ो इर्तिज़ा मुझे। वो बिन पानी की मछली की तरह तड़पी थी। तुम छोड़ो शानी, तुम छोड़ो ये बेइजाज़त। मैं जानता हूँ कि तुम आज भी मुझसे मोहब्बत करती हो, तुम्हारी आँखें साफ बताती हैं कि तुम आज भी मुझे चाहती हो। इर्तिज़ा ने इसका चेहरा अपने हाथों में लिया था। गलतफ़हमी है आपकी, मैं नहीं करती आपसे प्यार। ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं कि आपसे प्यार करूँगी? भूल गई आपने 4 साल पहले क्या किया था मेरे साथ? मेरी मोहब्बत, मेरी चाहत, मेरा हक़ किसी और की झोली में डाल दिया। एक बार भी आपने मेरे तरफ देखने की गलती नहीं की थी। आपने मेरी आँखों के सामने मेरी दुनिया तबाह कर दी। एक बार भी आपने मुड़कर देखा किस हाल में हूँ मैं? शानी तड़पते हुए बोली थी। शानी, मैं समझ सकता हूँ। इर्तिज़ा ने कुछ कहने की कोशिश की थी। मेरी बात अभी ख़त्म नहीं हुई इर्तिज़ा साहब, आप नहीं समझ सकते। शानी ने चलाते हुए इसकी बात काटी थी। एक बार भी आपने मेरे बारे में सोचा कि मैं कैसे जीऊँगी आपके बगैर? एक बार भी आपने मुझ पर यकीन नहीं किया, आपने मुझ पर यकीन नहीं किया इर्तिज़ा। और आप कहते हैं ना मोहब्बत यकीन है, तो मैं कैसे मान लूँ कि आपकी मोहब्बत को जिसमें यकीन ही नहीं है मुझे आप जैसे खोखले इंसान से मोहब्बत। सिर्फ़ गलती थी वो जो मैंने की थी आपसे, और अपनी इस गलती को सुधारने के लिए जाऊँगी। वो बेतहाशा रोते जा रही थी। शानी, मुझसे गलती हुई है, मैं मानता हूँ बहुत बुरा किया मैंने। इस वक़्त मैं बहुत बुरा इंसान था, लेकिन मैं भी तुम्हारे बगैर कोई खुश नहीं रहा यहाँ पर। हाँ, दे दिया तुम्हारा हक़ किसी और को। होगी गलती तुम्हारी, हर चीज़ मैंने बाँट दी। हाँ, मैंने सब कुछ औरत को दे दिया था, लेकिन इर्तिज़ा हैदर सिर्फ़ तुम्हारा है। इसने आज तक अपनी मोहब्बत में गद्दारी नहीं की। वो कल भी तुम्हारा था और आज भी तुम्हारा है शानी। तुम नहीं जानती ये 4 साल मैंने तुम्हारे बगैर किस तरह से गुज़ारे हैं। हर रात तड़पा हूँ, हर रात रोया हूँ मैं शानी। अब मैं तुम्हें कभी खुद से दूर नहीं जाने दूँगा। बात करते इर्तिज़ा की आँखों से आँसू गिरने लगे थे। वो तड़प रहा था। शानी को ऐसा लगा जैसे इसके आँसू उसके दिल पर गिर रहे हों। तुम जानती हो शानी, मैं तुम्हें कभी दाँतों से नहीं बाँध पाया तो खुद से कैसे दूर जाने दूँगा? मुझे सिर्फ़ एक मौका दो, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। तुम सिर्फ़ मेरी हो। आस्ता-आस्ता इसके कान में सरगोशी करते बिना इसे मुसाहबत का मौका दिए बगैर इसके बालों में मुँह छुपा गया था। 6 साल पहले कितने खुश थे वो एक-दूसरे के साथ। इन दोनों में किसी तीसरे की जगह ना थी। इन दिनों को याद करते जाने कब वो बिल्कुल इसकी बाहों में कैद होकर रह गई थी, लेकिन जब होश आया तब बहुत देर हो चुकी थी। इर्तिज़ा मुकम्मल तौर पर इसे अपना बना चुका था और वो हर लिहाज़ से मिसेज़ इर्तिज़ा हैदर बन चुकी थी। हर बार की तरह इस बार भी इर्तिज़ा इसे जीत गया था और हानि हार गई थी। जीत के नशे में चूर इर्तिज़ा हैदर ने शानी को पा लिया था। दादू, हम कहाँ जा रहे हैं? 10 साला इर्तिज़ा ने अपनी दादू से पूछा, जो कब से आंसू बहा रही थी जबकि एहसन गाड़ी चलाने में मसरूफ़ था। बेटा, आपकी बुब्बो का इंतकाल हो गया है। हम आखिरी बार इनका दीदार करने जा रहे हैं, तो क्या वो कभी वापस नहीं आएँगी मेरी मामा की तरह? इर्तिज़ा ने उदासी से कहा था। हाँ बेटा, तुम्हारी बुब्बो जो तुम्हारे मामा के पास चली गई हैं, वो कभी वापस नहीं आएँगी। अम्मा, क्या हो गया आपको? इर्तिज़ा के ज़हन में ये सब कुछ क्यों डाल रही हैं, जबकि आप जानती हैं कि रुखसाना से शादी मैंने इसीलिए की है। अम्मा की बात एहसन को अच्छी नहीं लगी थी, जिसने शादी जिस भी रीज़न से की हो, लेकिन बहाना इनके पास इर्तिज़ा का था कि इसे एक माँ की ज़रूरत है। हाँ बेटा, पता है कि तुमने इस लड़की से शादी मेरे पोते के लिए की है, लेकिन ये बात अलग है कि मेरा पोता इस लड़की को एक नाक नहीं पाता। इसलिए बेहतर होगा ये ड्रामेबाज़ी तुम मेरे सामने छोड़ दो। मैं अपने मासूम पोते को सौतेलीपन की नज़र नहीं होने दूँगी, और इस वक़्त मैं इस लड़की के बारे में कोई बात नहीं करना चाहती, जिसे अपनी नंद की मौत से ज़्यादा अपने दूर के कज़न की शादी प्यारी है। अम्मा ने ही चंद ही लफ्ज़ों में इन्हें इनकी बीवी की अहमियत समझा दी थी, जबकि एहसन ने इस वक़्त बहस करना बेकार समझा, क्योंकि वो बहुत रो रही थी। ऐसे ही वक़्त गुज़र गया और वो आखिर 2 साल बाद लंदन से वापस आ रहा था। यहाँ शानी से कह रही थी कि वो इससे मिलेगी ही नहीं, जबकि 2 साल से अपनी बेचैनी और बेताबियों की दास्तानें अपने मुँह से सुना रहा था इसे, लेकिन शानी को तो इसकी परवाह ही नहीं थी। इसने यही नतीजा निकाला कि बहरहाल इसने वादा कर लिया कि वो सबके सामने कोई बेबाकी नहीं दिखाएगा, और अकेले में इसे बख्शने वाला बिल्कुल भी नहीं था। फिर ऐसा ही हुआ। अपने कहे के ऐन मुताबिक वो दूसरे दिन हवेली में था, सबके पेश। दादो तो अपनी आँखों का तारा बना के इसे नज़र के सामने हटने ही ना दे रही थी। वो बारी-बारी सबसे मिला। शानी, जो सबके बीच में खड़ी थी, इसे इग्नोर करके आगे बढ़ गया था। हाल भी ना पूछा। फिर ये इग्नोरेंस सारा दिन चलती रही। किंज़ा, जो कि रुखसाना की भतीजी थी, न जाने कितनी बार इसके कान में आकर कह गई थी, आखिर इससे हुआ क्या है? ये तो तुम्हारा आशिक नहीं रहा। वो तो खुद परेशान होकर रह गई थी। इसने बेबाकी दिखाने से मना किया था, और यहाँ ये तो इससे बात ही नहीं कर रहा था। ये बात इसके साथ-साथ पूरे ख़ानदान ने नोट की थी। कुछ तो गड़बड़ है। नानू ने भी इसे 1-2 बार अपने पास बुलाकर पूछा, आखिर इर्तिज़ा को हुआ क्या है? तुझसे नाराज़ क्यों है? जिस पर इसने लालिमी का मुज़ाहरा किया था, अब न जाने इसे क्या हो गया है।
ہو گیا تھا، میں پوچھ لوں گی نانو، کل تک تو سب ٹھیک تھا۔ شام ہوئی پھر رات ہوئی، ارتضیٰ نے اس سے کوئی بات نہ کی بلکہ اسے جہاں بھی دیکھتا وہاں سے نکل جاتا۔ پورے خاندان والوں نے باتیں بنائی، ہر کسی کا یہ کہنا تھا کہ جس ملک میں یہ رہ کر آیا ہے وہاں سے آنے کے بعد مرد سیدھی سادی عورتیں کو نہیں پوچھتے، ہر کوئی بات بات بتانے سناتا تھا۔ وہ کہاں آتی تھی ان سب باتوں کی؟ وہ تو سارے خاندان میں مشہور تھی کہ اس کا شوہر اسے سچی محبت کرتا ہے، لیکن اب تو پورے خاندان کے سامنے وہ اسے کس طرح سے اگنور کر رہا تھا۔ اب اس نے بھی غصے میں فیصلہ کر لیا کہ چاہے جو بھی ہو جائے وہ ارتضیٰ سے کبھی بات نہیں کرے گی۔ رات کو تقریباً 2:30 بجے کا وقت تھا جب اس کا دروازہ زور سے بجا۔ زیادہ تر اپنا دروازہ لاک نہیں کرتی تھی، لیکن آج گھر میں کافی مہمان تھے اور کافی سارے باہر کے بھی لوگ تھے اور اسے ویسے بھی اجازت نہ تھی کسی کے سامنے آنے کی۔ ارتضیٰ کی سختی کی وجہ سے وہ احتیاط کرتی تھی۔ کون ہے؟ اس نے نیند سے بدر آواز میں پوچھا تھا۔ باہر سے کوئی آواز نہ آئی تو مجبوراً اٹھ کر دروازے کے پاس آئی تھی۔ آرام سے دروازہ کھولا تو دشمن نے جہاں وائٹ ٹراؤزر پہنے ہاف بازو شرٹ پہنے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی تیزی سے اندر آیا تھا اور اندر سے دروازہ لاک کر دیا۔ سب کچھ اتنی جلدی ہوا کہ شانی کو کچھ سمجھنے کا موقع نہیں ملا۔ اگر کچھ سمجھ میں آیا تو وہ یہ کہ اگلے ہی لمحے وہ ارتضیٰ کی باہوں میں تھی، اسے سختی سے اپنے سینے میں بھیجے اپنی بے مٹا رہا تھا۔ آئی مس یو سو مچ، وہ اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھتا ہوا کہنے لگا۔ جب شانی کو سمجھ میں آیا تو اسے زور سے دھکا مارا تھا کہ وہ خود سے پیچھے ہو گیا۔ اب آئی ہے میری یاد، سب کے سامنے میری بے عزتی کروا کے، شانی نے روٹھے پن میں کہا تھا، لیکن اس وقت وہ شانی کے نخرے اٹھانے کے موڈ میں بالکل بھی نہ تھا، اپنے نخرے اٹھانے کے موڈ میں تھا۔ اس لیے جب شانی نے اسے خود سے دور کیا تو اسے بہت غصہ آنے لگا۔ وہ اسی کی بات مان رہا تھا، اسی کے کہنے پر چل رہا تھا اور شانی اسے نخرے دکھا رہی تھی۔ دیکھو شانی، جو تم نے کہا تھا نا وہی کیا ہے۔ اس نے انگلی اٹھا کے اسے یاد دلوانی چاہی تھی۔ میں نے کہا تھا کہ سب کے سامنے مجھے اگنور کرنے کے لیے؟ اس کے اس طرح سے کہنے پر شانی کو بھی غصہ آ گیا تھا۔ نہیں، تم نے یہ کہا تھا کہ سب کے سامنے کسی بھی قسم کی بے باکی نہ دکھائے اور میں نے تمہاری بات مانتے ہوئے کسی کے سامنے بھی اپنی بے باکی نہیں دکھائی اور اب تم مجھے نخرے دکھا رہی ہو۔ مجھے آپ سے بالکل بھی کوئی بات نہیں کرنی، چلے جائیں میرے کمرے سے۔ شانی نے اسے باہر کا راستہ دکھایا تھا، لیکن اس کی بات پر اسے مزید غصہ آیا تھا۔ تم ہوتی کون ہو مجھ سے وہ بات نہ کرنے والی اور مجھے کمرے سے باہر نکالنے والی؟ میں اگر چاہوں نا ابھی کبھی اٹھا کر اپنے کمرے میں لے کے جا سکتا ہوں، حق رکھتا ہوں میں تم پر، اس لیے اپنے یہ نخرے کم کرو اور ایک حد میں رہو۔ اسے کھینچ کر اپنے قریب تر کرتا ہوا اسے کہنے لگا تھا۔ کبھی کبھی وہ اس کے اس لہجے میں بات کرتا تھا کہ شانی کو اپنا آپ بالکل بے مول لگتا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پاتی تھی وہ اس کا شوہر ہے یا مالک، اس کی بیوی ہے یا کنیز جو اس کی ہر بات اس کی جی حضوری کرے گی۔ اس سوچوں میں چھوڑے وہ اسے اپنے قریب تر کر گیا تھا، اپنے سینے سے لگا چکا تھا۔ کتنی دیر اسے باہوں میں لیے کھڑا رہا تھا، پھر بنا کچھ بولے اس کے ماتھے پر لب رکھ کر باہر نکل گیا۔ کبھی کبھی اس کا یہ رویہ روشانی کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر جاتا تھا۔ صبح سب کچھ روٹین کے مطابق تھا، جیسے پہلے ہوتا تھا ویسے ہی ہو رہا تھا۔ ہر بات پر شانی کو واضح لگا تھا، جس پر گھر میں موجود مہمان دبی دبی ہنسی ہنستے اسے یہاں سے وہاں جاتے دیکھتے۔ کل رات کی وجہ سے وہ اسے ناراض تھی، لیکن وہ اسے منانے نہیں آیا تھا کیونکہ اس کے مطابق زیادہ غلطی شانی کی تھی تو اسے غلطی کی معافی مانگنی چاہیے تھی۔ لیکن وہ جانتا تھا کہ اس وقت شانی سے ناراض ہے، وہ اس کی ناراضگی افورڈ نہیں کر سکتا تھا، اس لیے بار بار اسے آوازیں دیتا، کبھی ایک کام بتاتا کبھی دوسرا کام بتاتا، سب مہمان کے سامنے اپنی تمام تر بے باکیاں بھی دکھا رہا تھا۔ شانی تو اسے کہہ کر پچھتائی، یہ تو طے ہو گیا تھا کہ آج کے بعد شانی سے کبھی کسی کام کے لیے منع نہیں کرے گی۔ کنزا کا ارتضیٰ کو اپنی طرف دیکھتے رہنا ارتضیٰ سے چھپا نہ تھا۔ وہ کوئی چھوٹا بچہ نہ تھا جو ایک لڑکی کی نظر نہ پہچان سکتا۔ کنزا کے ہر روپ ہر انداز سے وہ اچھی طرح واقف تھا، لیکن اس کے جذبات کو ہوا نہیں دے سکتا تھا کیونکہ اس کے دل و دماغ میں صرف ایک لڑکی کا حق تھا اور وہ تھی اس کی شانی۔ کنزا کا چھپ چھپا کے اس کو دیکھنا، اسے دیکھ کر مسکرانا، باقی سب کے سامنے تو شاید تھوڑا لحاظ کر جاتی تھی، لیکن اگر اتفاق سے وہ اکیلے میں اس کے قریب بیٹھا ہوتا تو سب شرم و لحاظ بھول کر اسے گھورنے لگتی تھی۔ اس لیے ارتضیٰ نے اب صاف لفظوں میں اسے بات کرنے کے لیے بارے میں سوچا تھا۔ وہ شانی سے تو یہ بات شیئر نہیں کر سکتا تھا، وہ دونوں بیسٹ فرینڈ تھی۔ اب وہ اس طرح سے اس کی فرینڈ کو اس کی نظروں سے گرانا نہیں چاہتا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ شاید جو کچھ وہ سوچ رہا ہے وہ صرف اس کی غلط فہمی ہے، لیکن بہت جلد اس کی غلط فہمی دور ہو گئی کیونکہ اس نے نوٹ کیا تھا وہ ارتضیٰ کو شانی کے پاس نہیں بیٹھنے دیتی تھی، لیکن شانی کو کسی نہ کسی کام میں الجھائے رکھتی تھی، اور اگر وہ اسے اپنے ساتھ چلنے کو کہتی تو جانے کیوں شانی سے بھی اپنے ساتھ گھسیٹنے لگتی۔ اسے شانی پر بہت غصہ آنے لگا تھا۔ UK میں بہت ساری لڑکیاں تھیں جو اس کے آگے پیچھے پڑتی تھی، اس لیے ان سب سے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اس طرح کی نظروں کا وہ عادی تھا، لیکن اب وہ اس کی اور شانی کے بیچ میں آ رہی تھی اور یہ چیز ارتضیٰ سے برداشت نہ تھی۔ رات کا پونا 1 بج رہا تھا، وہ اپنا کچھ ضروری کام کر کے فارغ ہوا اب سونے کی تیاری کر رہا تھا۔ پاکستان آنے کے بعد سے لے کر اب تک وہ بابا دادوں کو شادی کے لیے کہہ رہا تھا، اب وہ رخصتی چاہتا تھا، وہ شانی سے دور نہیں رہ سکتا تھا، لیکن بابا نے شرط رکھ دی تھی وہ بزنس سنبھالے گا، وہ بھی ارتضیٰ کے بابا تھے، اگر وہ اپنی بات بنوا سکتا تھا تو وہ کیوں نہیں۔ ارتضیٰ نے ان کی شرط مان لی اور اب وہ بزنس سمجھنے کی بھرپور کوشش کر رہا تھا۔ ایک خوبصورت اور اچھی زندگی جینے کے لیے محنت تو کرنی پڑتی ہے، لیکن ایک خوبصورت اور اچھی زندگی کے حوالے سے جس کے لیے وہ خواب سجا رہا تھا، جس کے لیے اتنی محنت کر رہا تھا، محترمہ تو گدے بیچ کر سو رہی تھی۔ ابھی کچھ دیر پہلے وہ اسے چائے کا بولنے گیا تھا، مگر اس کو سوتا دے کر واپس لوٹ آیا۔ کب آؤ گی میری زندگی میں شانی، میرے لیے کیا ہو تم جان میری؟ اپنی سوچوں میں مصروف یہ بھی نہ دیکھ پایا کہ کب اس کے کمرے میں کنزا داخل ہوئی اور کب دروازہ بند کر دیا۔
किंजा तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो रिश्ते में इसकी कज़न थी, लेकिन ना इर्तिज़ा हेलो हाय के अलावा इससे कोई बात ना करता था और ना ही जो करने का इरादा रखता था। इर्तिज़ा मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। आई एम सॉरी मुझे इस वक़्त आना पड़ा, लेकिन फिर भी मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, इसलिए मैं आई हूँ। वो काफ़ी घबराई हुई लग रही थी। हम सुबह बात करेंगे, तुम जाओ इस वक़्त यहाँ से। नहीं, मुझे अभी और इसी वक़्त आपसे बात करनी है, प्लीज़ एक बार मेरी बात सुन लें। देखो, मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि चली जाओ यहाँ से, जो भी बात करनी है सुबह करना। मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ इर्तिज़ा, मैं आपको बहुत चाहती हूँ। प्लीज़ मुझे अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, मैं आपके बगैर मर जाऊँगी। उसके करीब आकर बोली थी और फिर इसके चेहरे के तासुरात जानने लगी, लेकिन किंज़ा को जल्दी एहसास हो गया कि सामने खड़े वजूद को इज़हार का कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। वो शख्स से पहले ही इसकी आँखें भर चुका था। इर्तिज़ा, सच में आपसे मैं बहुत मोहब्बत करती हूँ। उसने यकीन दिलाना चाहा था, तो इसका लहज़ा सफाक हुआ था। क्या आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता? किंज़ा रोंती आवाज़ में बोली थी, मुझे क्यों फ़र्क पड़ेगा? भला मैंने तो नहीं कहा था कि मुझसे प्यार करो, तुमने अपनी मर्ज़ी से ये राह चुनी है। हर इंसान के अंदर अपने जज़्बात को काबू करने की सलाहियत होती है। अगर तुम चाहती हो तो अपने अंदर के जज़्बात को काबू कर सकती थी। तुमने अपने दिल को इतना बागी क्यों होने दिया, जो शादीशुदा मर्द से मोहब्बत कर बैठी। ये मत कहना कि तुम मेरे निकाह के बारे में नहीं जानती थी। तुम मुझे बहुत पहले से चाहती हो, क्योंकि अगर तुम्हें याद हो तो हम पहली बार तब मिले थे जब मैं यहाँ से इंग्लैंड गया था, और इस दिन तुम्हारी फूफो ने हमने तुम्हें मेरी और शानी के निकाह का बताया था, इससे पहले कि तुम्हारे बाबा का मिसेस एहसन से कोई ताल्लुक ही नहीं था। किंज़ा एहसन की दूसरी बीवी रुखसाना की कज़न की बेटी थी, जिनका राब्ता काफ़ी अरसे बाद हुआ था। ये जानते हुए भी कि मेरा निकाह हो चुका है और मैं इस लड़की को चाहता हूँ, इससे मोहब्बत करता हूँ, तो तुमने अपने दिल में मेरे लिए ऐसे जज़्बात पैदा क्यों होने दिए? गलती तुम्हारी है, सुधार लो। तुम्हें यहाँ मेरे पास आने से पहले 100 बार सोचना चाहिए था। मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी कोई जगह नहीं है। मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ शानी से प्यार करता हूँ। इर्तिज़ा का इरादा इस लड़की का दिल दुखाना नहीं था। वो जानता था अगर इसने इस लड़की को ज़रा भी शह दी तो वो कभी अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाएगी। अगर वो इसकी मोहब्बत को अहमियत दे देता तो ये कहता कि अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जा, तो वो कभी आगे नहीं बढ़ सकती थी। इसलिए इसने इससे इस तरह बात की, क्योंकि वो जानता था जहाँ नाकदरी की जाए वो उठकर चलने की हिम्मत में पैदा होती है। लेकिन लड़की जब एक बार अपने दिल में किसी को बसा ले तो मरते दम तक इससे मोहब्बत करती है। वो किसी लड़की को यूँ रास्ते में छोड़ नहीं सकता था। इसने कई बार देखा था अपने ऑफिस के वर्कर्स की इंसल्ट की, फिर वही वर्कर्स इसके लिए बेहतरीन काम करके लाया था। वो जानता था कि अगर वो इस तरह से इंसल्ट नहीं करेगा तो वो कभी अपने ज़हन से इर्तिज़ा को नहीं निकालेगी। अपनी मोहब्बत की नाकदरी पर वो आगे बढ़ने की कोशिश ज़रूर करेगी, और ऐसा ही हुआ। वो रोते हुए इसके कमरे से भाग गई थी। आई एम सॉरी किंज़ा, मैं तुम्हारा दिल नहीं दुखाना चाहता था, लेकिन जो राह तुमने पकड़ ली है वो गलत है। मेरी ज़िंदगी में शानी के अलावा मैं किसी को जगह नहीं दी। एक मिनट के लिए भी वो शानी से अलग नहीं हुई। अब तो इर्तिज़ा को भी ऐसा लगने लगा था कि वो जानबूझकर इसे शानी से दूर कर रही है। इसे किंज़ा पर गुस्सा आने लगा था, लेकिन शानी के सामने निकाल नहीं सकता था। चलो घर चलते हैं, इसने उकता कर कहा। अरे अभी तो आइसक्रीम भी खानी है। शानी ने जवाब दिया, आइसक्रीम फिर कभी, चलो भी घर चलते हैं, वो देर हो गई है। देर कहाँ हुई है, अभी तो सिर्फ 7 बजे हैं और आप लोग तो 11 बजे वापस आते हैं, किंज़ा बोली थी। हाँ, लेकिन तब हम दोनों अकेले होते थे। मेरा मतलब है शानी मेरी जिम्मेदारी है, इसे मैं संभाल सकता हूँ। तुम हमारे घर मेहमान हो। मैं नहीं चाहता कि मिसेस एहसन परेशान हो, इसलिए इसने ठहर कर कहा था। अरे मैं इनको बता कर आई हूँ कि किंज़ा मेरे साथ आ रही है, वो बिल्कुल परेशान नहीं होंगी। चले ना आइसक्रीम खाने चलते हैं। इसने इर्तिज़ा की बाहों में अपने भार डालकर कहा था। अच्छा बाबा चलो। इसने मुस्कुराते हुए शानी के गिर्द घेरा बनाया और इसे अपने साथ ले जाने लगा, जबकि इन्हें इतना करीब देखकर किंज़ा अंदर तक जल उठी थी। नहीं बर्दाश्त कर सकती मैं। फूफो प्लीज़ कुछ करें, आपको कुछ करना ही पड़ेगा। आपने कहा था ना वो मेरा होगा, प्लीज़ प्लीज़ कुछ करें ना, सब्र करो। किंज़ा, तुम्हें किस बेवकूफ़ ने कहा है जाकर इसे बता दो कि तुम इससे प्यार करती हो? सबसे बड़ी बेवकूफ़ी तो तुमने खुद की है। मैंने कहा था ना मैं इसे जाने से अलग कर लूँगी, लेकिन तुमने सब कुछ गड़बड़ कर दी। अब ये रोना धोना बंद करो। हो सकता है तुम्हारी बदनामी हो जाए, लेकिन इर्तिज़ा को पाने के लिए तुम इतनी बदनामी तो बर्दाश्त कर लोगी ना? बदनामी फूफो आप क्या करने वाली हैं? किंज़ा ने घबरा कर कहा था। वही जो तुम्हारे हक़ में बेहतर है। रुखसाना मुस्कुराते हुए बाहर निकल गई थी। आला ये क्या करने वाली हैं? जो भी कर बस करे, बस इर्तिज़ा मेरा हो जाए, बस मुझे इर्तिज़ा चाहिए। किंज़ा को अंदाज़ा ना था कि फूफो इसके साथ क्या करने वाली हैं। इसे बस ये पता था कि इसे इर्तिज़ा चाहिए। इर्तिज़ा के लिए इसके दिल में मोहब्बत जगाने वाली इसकी अपनी फूफो ही थी, और अब इनका ये कहना था कि इर्तिज़ा को हासिल करने के लिए भी इसकी पूरी की पूरी मदद करेंगी। जो भी था जैसे भी था, अब इर्तिज़ा के लिए वो थोड़ी सी तकलीफ तो सह ही सकती थी। इससे पहले शानी बुरी ना लगती थी, लेकिन शानी इसकी बेस्ट फ्रेंड थी, लेकिन अब वो इसकी सौतन थी। जल्दी कुछ करे फूफो, यहाँ तो शादी होने जा रही है। मुझे तो लग रहा है मैं इर्तिज़ा को खो दूँगी। एक इंसान ने रोने जैसी शक्ल बनाकर कहा था। हाँ, तो तुम्हें जो काम दिया था वो करो ना। आजकल तो शानी कॉलेज नहीं जा रही। फूफो गुस्सा दबाने की कोशिश करते बोली थी, क्योंकि उन्हें लग रहा था इस काम के लिए उन्होंने गलत इंसान को चुना है। मैं गई थी आज ऑफिस में, आज वहाँ तंजील सर थे ही नहीं, पर फिक्र न करें, मैं कल ज़रूर अपना काम करके आऊँगी।
اتوار ہونے کی وجہ سے آج کنزا بھی کالج نہیں گئی تھی۔ وہ بے چینی سے باہر ٹہل رہی تھی، تنزیل کا انتظار کر رہی تھی۔ تنزیل نے اسے آج رشتہ لانے کے بارے میں بتایا تھا۔ ارتضیٰ آج گھر پر تھا اور احسن صاحب بھی گھر پر تھے۔ سب کچھ کنزا اور رخسانہ کی پلاننگ کے مطابق ہو رہا تھا۔ آج اس نے شانی کو ذلیل کرنے کا پکا ارادہ کر لیا تھا۔ کنزا یہاں آؤ لڑکی، کوئی کام کاج دیکھ لو، تمہاری سہیلی کی شادی ہے۔ آخر دادو جو کب سے باہر لون میں ٹہلتے ہوئے دیکھ رہی تھی کہنے لگی تو کنزا بھی مسکراتے ہوئے ان کے پیچھے آ گئی۔ دادو سے ہمیشہ ہی شانی کی سہیلی کہہ کے بلاتی تھی، اس سے پہلے کہ شانی کی کوئی سہیلی نہ تھی۔ یہ اگر ہوتی بھی تو ارتضیٰ رہنے نہ دیتا۔ ارتضیٰ کا کہنا تھا کہ شانی کے وقت پر صرف اور صرف اسی کا حق ہے اور اسی کی ضد کے آگے شانی ہمیشہ ہی خاموش ہو جاتی تھی، لیکن کنزا کے معاملے میں اس نے کبھی کچھ نہ کہا تھا۔ شاید وہ خود ہی اس بات کو سمجھتا تھا کہ اسے کسی دوست کی ضرورت ہے جسے اپنی ہر بات شیئر کر سکے۔ اسے اب سب کچھ وہ ارتضیٰ سے تو شیئر نہیں کر سکتی نا، اسی لیے جب ارتضیٰ یہاں سے چلا گیا تو کنزا سے اس کی بہت اچھی دوستی ہو گئی تھی اور اس کے بعد کنزا اس کے گھر میں رہنے کے لیے آ گئی تھی۔ لیکن ارتضیٰ یہ نہیں جانتا تھا کہ کنزا ان دوستوں میں سے ہے جو اپنی چیز کے ساتھ ساتھ دوست کی چیز بھی ہتھیار لیتے ہیں۔ جب ارتضیٰ کے انکار کے بعد ارتضیٰ کو یہی لگا کہ اب وہ کبھی بھی اس کی طرف پیش قدمی نہیں کرے گی، اور ایسا ہی ہوا۔ کنزا اپنے آپ کو اچھا ثابت کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار تھی۔ مہمان کے آنے کا پتہ چلنے پر ارتضیٰ اور احسن باہر آئے تھے۔ سر، میں روشانہ کا ٹیچر ہوں، ان کے کالج میں جو پلے ہو رہا ہے میں اسی کا آرگنائز ہوں۔ میں آپ سے بہت ضروری بات کرنے کے لیے یہاں آیا ہوں۔ اس نے ارتضیٰ کو دیکھ کر بات شروع کی تھی۔ جی ہاں سر، کہیے۔ ہماری بیٹی نے بتایا تھا کہ آپ اس کے پلے میں ہیرو کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ بہت خوش ہوئی۔ وہ نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینا اسے بچپن سے ہی شوق تھا۔ اسکول سے بھی بہت سارے شوز میں حصہ لیتی آئی ہے۔ وہ خوشی خوشی اپنی بیٹی کی قابلیت کی باتیں اس کے ٹیچرز کو بتانے لگے تھے۔ جی ماشاء اللہ، بہت قابل ہے، لیکن میں ان سب باتوں کے لیے نہیں آیا۔ یہاں آنے کا مقصد وہ اب بھی ارتضیٰ کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ ارتضیٰ کب سے اس کی نظریں خود کو محسوس کر رہا تھا، اس کی نظروں میں اپنے لیے نفرت دیکھ کر چونکا تھا۔ جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس کے سیریس انداز کو دیکھ کر حسن صاحب پریشان ہو گئے تھے۔ سر، آپ روشانی کو بلائیں، اس کے سامنے بات ہوگی، تنزیل نے کہا تھا۔ وہ اندر ہے، آپ کہیں جو کہنا چاہتے ہیں۔ اس بات ارتضیٰ بولا تھا۔ سر، میں نے روشانی کا رشتہ لے کر آیا ہوں، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا احسن صاحب سے تھا، لیکن دیکھو ارتضیٰ کو رہا تھا۔ اگلے ہی لمحے ارتضیٰ کا ہاتھ تنزیل کے گریبان تک کیا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری شانی کا نام اس طرح لینے کی؟ اگر اس کے گھر کا پتہ معلوم کر لیا تھا تو یہ بھی معلوم کر لیتے کہ وہ نکاح شدہ ہے۔ 2 سال پہلے اس کا نکاح ہو چکا ہے۔ اس نے گلے سے پکڑ کے اسے کھڑا کیا تھا۔ ہاں، نکاح زبردستی کا نکاح جس میں اس کے دل کی خوشی شامل ہی نہیں ہے۔ وہ یہ نکاح رکھنا ہی نہیں چاہتے۔ ارتضیٰ، تم اس کے ساتھ زبردستی کر رہی ہو، زیادتی کر رہے ہو۔ ایک معصوم لڑکی کے ساتھ زبردستی نکاح کر کے تم اس کی زندگی برباد کر رہے ہو، اور ایسا میں ہرگز نہیں ہونے دوں گا۔ تنزیل اسی کے انداز میں چلاتے ہوئے بولا تھا۔ کس نے بکواس کی ہے یہ تم سے؟ یہاں کچھ بھی زبردستی نہیں ہو رہا، شانی کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ نکاح اور ہم بہت زیادہ خوش ہیں اس رشتے سے۔ ارتضیٰ کا غصہ کسی قیمت کم نہیں ہو رہا تھا۔ تم خوش ہو ارتضیٰ، وہ نہیں، تم اس پر ظلم کر رہے ہو۔ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، تم سے نہیں۔ اس بار تنزیل نے اپنی طرف سے آخری پتھر پھینکا تھا۔ محبت، وہ تم سے محبت کرتی ہے، اس بات پر ارتضیٰ ہنسا تھا۔ تنزیل نے بہت بڑا مذاق کیا اور اس نے ایک جھٹکے سے اس کا گالا چولا تھا۔ شانی، وہ چلایا تھا، وہ اتنی دور سے چلایا کہ اندر بیٹھی بے خبر شانی جو اپنے بری کے کپڑوں کو دیکھ رہی تھی وہ کھلا کر رہ گئی تھی۔ وہ تیزی سے باہر آئی اور باہر کی طرف آئی تھی جہاں ارتضیٰ اسے آوازیں دے رہا تھا۔ یہاں شانی سے سامنے دیکھتے ہی وہ پکار رہا تھا۔ سر، تنزیل آپ کب آئے یہاں پر؟ شانی نے تنزیل کو دیکھتے سوچا تھا۔ شانی، بتاؤ، اسے جو کچھ تمہارے ساتھ ہو رہا ہے زبردستی ہے؟ زبردستی تمہاری اس کے ساتھ شادی کی جا رہی ہے نا؟ یہ نکاح بھی زبردستی کا ہے نا؟ نہیں مانتی تم اس نکاح کو؟ مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہو؟ تم مجھ سے محبت کرتی ہو نا؟ اس آدمی کو بتا دو۔ تنزیل بولے، یقین سے اس کے سامنے کھڑا اس بات کو کہہ رہا تھا جبکہ ارتضیٰ اسے دیکھ رہا تھا جو خود حیران اور پریشان سے اپنے سامنے کھڑے ارتضیٰ کو کبھی تنزیل کو دیکھ رہی تھی۔ بولو شانی، کیا یہ زبردستی کا نکاح ہے؟ کیا میں تم پر کوئی ظلم کر رہا ہوں؟ کیا زبردستی ہو رہی ہے تمہاری شادی؟ کیا یہ سچ ہے کہ تم مجھ سے نہیں بلکہ اس شخص سے محبت کرتی ہو؟ وہ تنزیل کی باتیں دہراتے بولا تھا۔ حیران و پریشان کھڑی اس کی باتیں سن رہی تھی۔ محبت، میں نے کب کہا آپ سے ایسا کچھ بھی؟ وہ غصے اور حیرانگی سے بول رہی تھی۔ تم نے نہیں کہا شانی، لیکن میں بیوقوف نہیں ہوں کہ تمہاری آنکھیں پڑھ نہ سکوں۔ تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے جذبات کو محسوس کر سکتا ہوں۔ تمہیں ڈرنے یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کہو تم مجھ سے محبت کرتی ہو، میں ابھی کے ابھی تمہیں یہاں سے لے جاؤں گا۔ اس آدمی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں۔ سر، آپ کیا بکواس کر رہے ہیں؟ آپ کی ہمت کیسے ہوئی میرے بارے میں ایسا سوچنے کی؟ میں آپ کو اپنا ٹیچر سمجھتی ہوں، آپ کی عزت کرتی ہوں، اور آپ میرے بارے میں ایسا سوچتے ہیں؟ انتہائی گھٹیا سوچ ہے آپ کی۔ آپ نے ایسا سوچا بھی کیسے؟ اسے تنزیل کی سوچ پر بہت افسوس ہوا تھا۔ بس شانی، تم اندر جاؤ، اسے میں دیکھ لوں گا۔ ارتضیٰ نے اسے دیکھتے ہوئے کہا جبکہ شانی اس پر افسوس کرتی ہوئی واپس اندر کی جانب قدم اٹھانے لگی تھی۔ روشانی، تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، میں تمہاری مرضی سے ہی رشتہ لے کر آیا ہوں، اور اگر تم مجھ سے ڈر رہی ہو تو تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ہوں نا یہاں۔ تنزیل ابھی خاموش نہ رہا تھا، اسے جاتے دیکھ کر بول اٹھا تھا۔ خدا کے لیے سر اپنی سوچ بدلیں، میرے نزدیک آپ ایک صرف ٹیچر ہیں اور کچھ نہیں۔
شانی کہتے ہوئے اندر کی جانب بڑھ چکی تھی۔ اگر تم شانی کے ٹیچر نہ ہوتے تو نہ میں تمہارا وہ حال کرتا کہ تم زندگی بھر یاد رکھتے۔ اکبر ان جناب کو باہر کا راستہ دکھا اور ارتضیٰ کہتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کنزا نے اب تک جو بھی پلان بنایا تھا سب فیل ہو چکا تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ سب کچھ غلط تھا، ارتضیٰ شانی میں سب کچھ ٹھیک تھا۔ صبح سویرے ہی وہ اپنی مہندی کا ڈریس اور سارا سامان پیک کر چکی تھی۔ کنزا کچھ گڑبڑ تو نہیں ہوگا نا؟ ارتضیٰ کو شک تو نہیں ہوگا نا؟ یہ جو تم اتنا ڈرتی ہو اسی وجہ سے وہ تمہارے سر پر چڑھ رہا ہوا ہے۔ اتنا مت ڈرا کرو، کچھ نہیں ہوگا۔ اب تم باہر آؤ۔ کنزا اس کا ہاتھ پکڑ کر باہر لے جانے لگی جہاں مہمانوں کے ساتھ وہ بیٹھا نظر آیا تھا۔ تم دونوں صبح صبح کہاں جا رہی ہو؟ اس نے پوچھا تھا۔ کہاں جا رہی ہیں مطلب پارلر ہی جا رہی ہیں، اور کہاں جائیں گی؟ مہندی کی دلہن ہے، کوئی مذاق تھوڑی ہے۔ کنزا کانفیڈنس سے بولی تھی صبح صبح کون سا پارلر جا رہی ہے تم لوگ؟ ارتضیٰ نے پوچھا تھا۔ جہاں اپوائنٹ لیا ہے وہاں جا رہے ہیں۔ آپ بھی نا؟ ارتضیٰ یوں کھڑے ہو کر عورتوں کی طرح سوال پوچھ رہے ہیں۔ ہم لیٹ ہو جائیں گے، پارلر میں تھوڑی بکنگز نہیں ہوتی۔ آؤ میں تم لوگوں کو چھوڑ دیتا ہوں، گاڑی کی چابی اٹھاتے ہوئے بولا تھا، جبکہ اس کی بات سن کر شانی کے پیر ہاتھ منہ پھول گئے تھے۔ ارتضیٰ بیٹا یہاں آؤ، میرے ساتھ تھوڑی مدد کر دو۔ لڑکیوں تم لوگ ابھی تک پارلر نہیں گئی، نانو نے عین وقت پر آ کر کہا تھا۔ کنزا شانو دونوں کی سانس میں سانس آئی تھی، وہ بنا ارتضیٰ کی طرف دیکھے باہر کی جانب نکل گئی تھی۔ جب ارتضیٰ اس کے پیچھے آیا تھا ڈرائیور کو ہدایت دی کہ شانی نے جانے سے پہلے اسمائل پاس کی تھی، جبکہ سب سے نظر بچا کر اس نے فلائنگ کس کی تھی جو کنزا کی نظروں سے چھپ نہ سکی۔ اس کی حرکت پر شانی شرما گئی۔ کنزا ہاتھوں میں پیزا اور کیچپ کی بوتل پکڑے لے کے جا رہی تھی کہ اچانک سامنے سے آتے تنزیل سے ٹکرائی تھی۔ بوتل جو نہ جانے کیسے کھلی ہوئی تھی۔ تنزیل کی ساری شرٹ گندی کر کے۔ سوری سر، مجھے پتہ نہیں چلا، میں دھیان سے نہیں چڑھ رہی تھی، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ وہ گھبرا کر پیچھے ہوئی تھی۔ اوکے تھی کنزا، کوئی بات نہیں ہے۔ اسے ناگوار نظروں سے دیکھتا آگے جانے لگا، کیونکہ جس دن سے اس نے جھوٹ بولا تھا شانی سے پیار کرتے، اس دن سے وہ اس سے بالکل بھی بات نہیں کر رہا تھا۔ ایسے کیسے سر؟ یہ میری غلطی ہے، میری وجہ سے ہوا ہے، سوری۔ وہ ٹیچر اس سے شرٹ صاف کرنے لگی تھی۔ کنزا کوئی بات نہیں ہے، تنزیل نے اس کا ہاتھ ہٹایا تھا۔ نہیں سر پلیز اپنی شرٹ مجھے دے دیں، میں ابھی آپ کو واش کر دیتی ہوں۔ دیکھیے میری غلطی کی وجہ سے یہ سب ہوا ہے، پلیز آپ اس طرح گندی شرٹ کے ساتھ باہر مت جائیں گا پلیز سر۔ کنزا منتر کرنے لگی تھی۔ مجبوراً تنزیل کو اس کی بات ماننی پڑی تھی۔ آپ ڈریسنگ روم میں جا کر بیٹھی، میں ابھی شرٹ دھو کے لاتی ہوں۔ تنزیل ڈریسنگ روم میں آیا تو اندھیرا تھا۔ اس نے اپنی شرٹ اتار کر کنزا کو دے دی، لیکن اگلے ہی پل سے جیسے احساس ہوا کہ اس کمرے میں اس کے علاوہ کوئی اور بھی موجود ہے۔ اس نے اپنے موبائل کی ٹارچ جیسے ہی جلائی تھی، کرسی پر نیم بے ہوش حالت میں شانے پڑی ہوئی تھی۔ روشان نے آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ اس کے قریب آ کر پوچھنے لگا تھا۔ اس نے 2-3 بار اس کا گال تھپتھپایا تھا اور ذرا سی آنکھیں کھولی۔ ارتضیٰ شاید وہ نیند میں بو رہی تھی۔ نہیں میں ارتضیٰ نہیں ہوں، آپ یہاں ہیں، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ اس پر جھکا پوچھنے لگا تھا۔ اگلے ہی لمحے دروازہ دھاڑ سے کھلا تھا، لائٹ آن ہوگی۔ تنزیل نے بے اختیار دروازے کی طرف دیکھا جہاں دروازے کے بیچوں بیچ ارتضیٰ کھڑا ہوا تھا۔ اس نے ایک نظر تنزیل کو دیکھا جو بنا شرٹ کے اس کی شانی کے قریب کھڑا تھا۔ شانی کا دوپٹہ سے کافی دور پڑا تھا، بنا دوپٹے کے وہ کبھی اس کے سامنے نہیں آئی تھی، یہاں ڈیپ نیک گلے میں کسی اور کے سامنے پڑی ہوئی تھی۔ ارتضیٰ شانی نے دروازے کی طرف بڑھتی بڑھائی تھی، جبکہ تنزیل کو اندازہ ہو چکا تھا کہ کچھ بہت برا ہونے والا ہے۔ تنزیل اس کی غلط فہمی دور کرنے کے لیے اس کی طرف بڑھا تھا، جبکہ ارتضیٰ نے ہاتھ اٹھا کر اسے کچھ بھی بولنے سے رکھا تھا۔ لمحے لمحے ڈاک بڑھتا وہاں سے نکل گیا۔ وہ گھر نہیں گیا تھا، وہ بے مقصد گاڑی دھلاتا رہا تھا۔ اس کی شانی کسی اور کے اتنا قریب، وہ منظر اس کی آنکھوں سے ہٹ نہیں رہا تھا۔ اس کی شانی اس کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ وہ تو اس پر بھروسہ کرتا تھا، کسی کی بات نہیں مانتا تھا، اس کی شانی کے خلاف کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، کوئی اس کے کردار پر انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ لیکن آج اس نے جو دیکھا، اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ شانی کو تنزیل کے اتنے قریب دیکھا تھا، اس کی بیوی کسی دوسرے مرد کے ساتھ یہ سوچ کر ہی ارتضیٰ کو ہلا گئی تھی۔ بار بار وہ منظر اس کی آنکھوں کے سامنے آتا۔ فل سپیڈ میں چلتی گاڑی کہیں بار دوسری گاڑی سے ٹکراتے ہوئے بچی تھی۔ وقت گزر رہا تھا، کوئی نہیں جانتا تھا وہ شام کے 3 بجے کے قریب اس کے کالج میں آیا تھا۔ کنزا نے فون کر کے اسے بتایا تھا کہ جس کی تم تعریفیں کرتے ہو اور اس کے کردار کی تم گواہی دیتے ہو، آ کر دیکھ لو اس کے کرتوت۔ اس کا دل چاہا وہ دھاڑی مار کر اس کی شانی کسی اور کے ساتھ۔ ارتضیٰ کا دماغ اب تک اس کے دوپٹے میں اٹکا ہوا تھا جو شانی سے کچھ فاصلے پر پڑا تھا۔ اس کے 1000 بار منع کرنے کے باوجود شانی کیوں جاتی تھی کالج؟ شانی کیوں اداس تھی شادی سے؟ وہ کیوں خوش نہیں تھی اس کے ساتھ؟ آج اسے اپنے سارے سوالوں کے جواب مل چکے تھے، کیونکہ اس کی شانی اس کی تھی ہی نہیں۔ وہ جس سے جنون کی حد تک محبت کرتا تھا وہ تو کسی اور کی تھی۔ اس کا دل چاہا اسے تنزیل کو جان سے مار دے، لیکن اسے بنا کچھ کہے وہ لوٹ آیا تھا۔ اس میں کسی سے بھی بات کرنے کی ہمت نہ تھی۔ فون بار بار بج کر بند ہو چکا تھا۔ اسے فون کرنے والا کون تھا یہ جاننا اس نے ضروری نہ سمجھا۔ رات کے 11:30 بجے تھے اور ارتضیٰ حیدر آج اپنی مہندی کی رات اپنی محبت کا سوگ منا رہا تھا۔ اس نے لندن میں 1-2 بار دوستوں کے ساتھ شراب پی تھی، لیکن پھر چھوڑ دی تھی۔ یہ حرام کام اسے نہیں کرنا تھا اور آج پھر اس نے یہ حرام کام کیا تھا۔ وہ کتنی پی چکا تھا کہ اسے تک نشہ اس پر سوار تھا۔ سامنے کھڑا ویٹر سمجھ نہیں پا رہا تھا، بس وہ اندر انڈے لے جا رہا تھا اور ارتضیٰ یہ کڑوا مشروم اپنے اندر اتارتا جا رہا تھا۔
ارتضا آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ پلیز گھر چلے۔ کنزا نے نہ جانے کب اس کے پاس آئی تھی، اس کے پاس کیسے پہنچی، نہ تو وہ جانتا تھا نہ ہی جانا ضروری سمجھا تھا، جبکہ کنزا اس کے موبائل پر لوکیشن ٹریس کی تھی۔ اس نے کنزا کو دھکا مار کر خود سے دور کیا تھا، جس نے ہار نہیں مانی۔ کنزا بڑی مشکل سے اسے اسی ہوٹل کے کمرے میں لے آئی جہاں اس نے اپنا مقصد پورا کرنا تھا۔ وہ نشے میں تھا، وہ کیسے اس کے ساتھ کمرے میں پہنچا وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ صبح ارتضا کی آنکھ کھلی تو اسے دبی ہوئی سسکیوں کی آواز آئی تھی۔ اس نے چاروں طرف کمرے میں دیکھا، جہاں ایک کونے میں کنزا بیٹھی رو رہی تھی۔ اس کے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے، اندازہ لگانا مشکل نہ تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ کنزا یہ سب کچھ کیا ہے، کس نے کیا ہے تمہارے ساتھ ایسا؟ ارتضا تیزی سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ یہ سب آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں، میری آبرو کو روند کر آپ میرے زخموں پر نمک چھڑک رہے ہیں، کس نے حق دیا آپ کو میرے ساتھ ایسا کرنے کا؟ میں شانی نہیں ہوں جسے آپ اپنی محبت کا انتخاب لیں گے، استغفر اللہ۔ میں شانی کے ساتھ ایسا کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ کنزا ارتضا کو اپنے الفاظ ٹوٹے ہوئے لگے تھے۔ ہاں غلط فہمی ہوئی ہے مجھے، کل رات شانی کا نام لے کر جس طرح سے آپ نے میری آبرو کو داغدار کیا ہے، آپ اسے غلط فہمی کا نام دے رہے ہیں، تو یہ غلط فہمی ہی ہے۔ فکر نہ کریں، آپ کا نام کہیں نہیں آئے گا۔ جائیں جا کر اپنی محبت کی جیت کا جشن منائیں، آج رخصت کر کے لائیں آپ اپنی منقوہ کو اپنے کمرے میں۔ اور میرا کیا ہے، پاکستان میں مجھ جیسی لڑکیوں کی کمی نہیں ہے جو روز خودکشی کر کے مر جاتی ہیں۔ کنزا کہتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ یہ سب کچھ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں کیسے؟ میرا ایمان اتنا کچا نہیں ہے۔ ارتضا پر یقین نہ تھا، مگر ارتضا کی اس بات پر کنزا پھر سب پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ آپ نے شانی کی بے وفائی کا انتقام مجھ سے لیا، جو سزا اسے دینا چاہتے تھے آپ نے مجھے دے دی، لیکن میں جاننا چاہتی ہوں کہ اس سب میں میری کہاں غلطی تھی؟ میں کیونکہ میں آپ کی ہمدرد بن کے آپ کے پیچھے آئی تھی، آپ کی آنکھوں پر بندھی شانی کی جھوٹی محبت کی پٹی کھولی، یا آپ کی محبت میں پاگل ہو کر آپ سے اپنی محبت کا اظہار کر بیٹھی۔ اگر یہ میرا قصور تھا تو ہاں میں قصوروار ہوں، لیکن جو انعام آپ نے مجھے محبت کا دیا ہے میں وہ ساری زندگی یاد رکھوں گی۔ کنزا نے روتے ہوئے کہا تھا۔ کنزا میں نہیں جانتا میں اپنے کردار میں کیسے اتنا گر گیا، لیکن میں تم سے معافی نہیں مانگوں گا، کیونکہ میری معافی مانگنے سے تمہاری عزت پر لگا داغ نہیں جائے گا۔ میں مولوی کا انتظام کرتا ہوں، میں ابھی اور اسی وقت تم سے نکاح کروں گا۔ ارتضا کہتا ہے اس کے قریب سے اٹھ کر باہر چلا گیا، جبکہ کنزا وہیں زمین پر بیٹھی جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ آج گھر میں شادی تھی، آج شانی نے رخصت ہو کر ارتضا کے کمرے میں آنا تھا، جبکہ شانی گھبرائی ہوئی تھی۔ نہ جانے ارتضا سے کیا کہے، نہ جانے اس نے وہاں کیا دیکھا۔ کل ڈاکٹر شانی کو چیک کر کے گیا تھا تو اس نے یہی کہا کہ شانی کو نشہ دیا گیا ہے۔ اسے نشہ کروانے کے بعد تنزیل کو اسی کمرے میں بھیجا گیا تھا۔ تنزیل کو بیچنے والی کنزا ہی تھی۔ تنزیل نے یہ بھی بتایا کہ کنزا نے ہی اسے کہا تھا کہ شانی تنزیل سے محبت کرتی ہے۔ احسن صاحب کے لیے فیصلہ کرنا مشکل نہ تھا کہ یہ سب کچھ کنزا کا کیا دھرا ہے۔ اب بس کنزا اور ارتضا کا واپس آنے کا انتظار تھا، اور جب تک وہ لوگ واپس نہ آئے احسن صاحب کے پیروں تلے زمین نکل گئی تھی۔ ارتضا کے ہاتھ میں کنزا کا ہاتھ تھامتے ہوئے اعلان کیا کہ کنزا اس کی بیوی ہے اور آج وہی اس کے کمرے میں رخصت ہو کر آئے گی۔ یہ کہتے ہوئے ارتضا نے شانی کی طرف دیکھا، نظر اٹھا کے بھی نہ دیکھا تھا، لیکن اس کی نظروں میں شانی بھی اس کی محبت کی قاتل تھی۔ اس کی ضد کے سامنے کسی کی ایک نہ چلی، اس نے کسی کی نہیں سنی، نہ دادوں کی نہ ہی احسن صاحب کی۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ آج رخصتی ہو کر اسی فیصلے پر عمل کرتے ہوئے گھر میں کسی کا نہ چلی، اور کنزا رخصت ہو کے اس کے کمرے میں آ گئی تھی، جبکہ شانی میں اتنی ہمت نہ رہی کہ وہ کمرے سے باہر نکل کے ایک نظر اس ستمگر کو دیکھ لیتی۔ کنزا کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، اس وقت ارتضا کے لیے سجی سوری کمرے میں بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے کتنی ہوشیاری سے سب کچھ کیا تھا، یہ سب کچھ اس کے پلان میں شامل تو نہ تھا، اسے تو بس ارتضا کو وہاں سے واپس لانا تھا، لیکن اس نے پھپھو کو یہ ثابت کر دیا کہ وہ ان سے زیادہ چال باز ہے۔ ان کا ارادہ شانی کو ذلیل کر کے اس گھر سے باہر نکلوانے کا تھا، لیکن یہاں تو الٹا ہی ہو گیا۔ کنزا یہ تو سمجھ چکی تھی کہ ارتضا ہر لڑکی کی عزت کرتا ہے، تبھی تو اس دن ارتضا نے اسے بدنام ہونے سے بچا لیا۔ ارتضا کل کی طرح ٹوٹی بکھری حالت میں کمرے میں آیا تھا۔ اس نے کنزا کے قریب سے تکیہ اٹھایا اور صوفے پر جا کر رکھا تھا۔ کنزا فی الحال میں یہ رشتہ نبھانے کے لیے تیار نہیں ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ تم میری اس مجبوری کو سمجھنے کی کوشش کرو گی۔ ارتضا نے ایک ہی پل میں اس کے ارمانوں کو آگ لگائی تھی، لیکن چہرے پر زبردستی مسکراہٹ اور چائے وہاں سے اٹھ کر اس کے قریب آئی تھی۔ میں سمجھتی ہوں ارتضا، فکر نہ کرے۔ ارتضا وہیں صوفے پر لیٹ گیا تھا۔ آج پھر اس نے اپنی محبت کا سوگ منانا تھا۔ شانی کے پاس اپنا پاسپورٹ، ویزا، ہر چیز موجود تھی۔ دن کے 2 بجے کے قریب ایک آدمی آ کے اس کے بارے میں پوچھنے لگا تھا۔ سب نے پریشانی سے اسے دیکھا تھا۔ تم کون ہو بھائی؟ شانی سے کیوں ملنا چاہتے ہو؟ کیا کام ہے تمہیں؟ اسے احسن صاحب نے پوچھا تھا۔ ان کی ٹکٹ ہے 4 بجے کی، ان کی ترکی کی فلائٹ ہے، ان کا سارا انتظام ترکی سے کیا گیا ہے، انہیں ارجنٹلی ترکی پہنچنا ہے۔ آدمی نے سب کے سروں پر دھماکہ کیا تھا۔ سب کے بعد اگر کسی کو فرق پڑا تو وہ ارتضا تھا، جو کمرے میں کنزا کو اہمیت دے نہ دے لیکن سب کے سامنے بہت پیار سے بات کر رہا تھا۔ شاید وہ سب کے سامنے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا تھا شادی سے بہت زیادہ خوش ہے وہ۔ دادو احسن صاحب اپنا غم چھپا نہیں سکتا تھا۔ ملازم نے شانی کو خبر دی تو اپنا سامان پیک کر کے آہستہ آہستہ سیڑھیاں اترتی نیچے آئی تھی، لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر آنکھوں میں مرچیں بھر گئی، جہاں ارتضا بہت محبت سے کنزا کے بال اس کے کانوں کے پیچھے کر کے اس کا چہرہ اپنی نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھا، اور سب سے پہلے نانو کے پاس ان سے گلے ملنے لگی۔ نانو نے اسے روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن اس نے انہیں قسمیں دے دی۔ بس آپ اپنی بیٹی کو رخصت کر دیں نانو۔ ان سے مل کر وہ احسن صاحب سے ملی۔ رخسانہ نے اسے دیکھتے ہی منہ موڑ لیا تھا۔ وہ سب سے مل کر ان کے قریب آ کر رکی، جہاں وہ نظریں پھیرے کنزا کی طرف متوجہ تھا، جبکہ کنزا فاتحانہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ جو آپ نے کیا ہے نا ارتضا،
कल इसके लिए पछताएंगे, मुझसे माफ़ी मांगेंगे, लेकिन याद रखिएगा आपको मुझसे कुछ नहीं मिलेगा। वो आंखों में आंसू लिए देखकर बोली, जबकि वो मुंह फेरे से बिल्कुल बेनियाज था। आपने जो देखा इस पर यकीन किया, एक बार मुझसे सच्चाई जानने की कोशिश नहीं की। आपकी मोहब्बत कितनी सच्ची है मैं समझ चुकी हूँ। मेरी दुआ है कि आप किंजा के साथ खुश रहें और अल्लाह करे आपकी गलतफहमी कभी दूर ना हो, क्योंकि अगर ये गलतफहमी दूर होगी ना तो मैं वापस नहीं आऊँगी। आपने मेरा हक किसी और को दे दिया, मैं आपको इस गलती के लिए कभी माफ़ नहीं करूँगी। वो कहते फूट-फूट कर रोने लगी जब इर्तिज़ा किंज़ा का हाथ छोड़े उठकर दरवाज़े की तरफ आया था और पूरा दरवाज़ा खोल दिया। गेट आउट, दफ़ा हो जा मेरे घर से और मेरी ज़िंदगी से। आज के बाद मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, ना ही मैं तुम्हारी शक्ल देखने का ख्वाहिशमंद हूँ। और वो पूरा दरवाज़ा खोले के एक लफ्ज़ आकर बोला था, 1 सेकंड की देर न करते हुए खुले इस दरवाज़े से बाहर निकल गई। इसे घर से निकालने के बाद वो खामोशी से अपने कमरे में वापस आया था। कमरे का दरवाज़ा बंद कर अपनी महसूस जगह पर आ बैठा। आज इसका दिल वीरान हो चुका था। दिल चाह के धाड़े मार कर रोए, लेकिन वो क्यों रोए? एक बेवफ़ा की याद में इसकी शानी इसके साथ बेवफ़ा करके गई थी। लेकिन इसने कौन-सा इसकी मोहब्बत की कदर की थी? बेवफ़ाई तो इसने भी की थी, वो भी बराबर का गुनहगार था। अगर इसे तंज़ील ने को चाहा था तो उसने भी तो किंज़ा के साथ किया था। किंज़ा न जाने कितनी देर दरवाज़ा खटखटाकर वापस चली गई, लेकिन इर्तिज़ा को ना अपना होश था, ना ही किसी और का। वो अपने कमरे में जाने लगा जब इसे ऐसा लगा कि कमरे में किंज़ा के साथ कोई और भी है। इर्तिज़ा वहीं पर रुक गया था। क्या प्लानिंग की है तुमने? किंज़ा मानना पड़ेगा, अगर तुम तो मुझसे भी बड़ी खिलाड़ी हो। मैं तो इस सालों में अहसन को अपनी बातों में नहीं लगा पाई, तुमने इर्तिज़ा जैसे इंसान को लगा लिया। कहाँ से आई है तुम्हारे दिमाग में ये प्लानिंग? हम तो शादी वाले दिन ही इसे जलील करने के निकालने वाले थे। लेकिन तुमने कॉलेज में कैसे की सारी प्लानिंग? तुम्हारे दिमाग में कैसे आया ये सब कुछ? रुखसाना इसको दाद देने हुए बोलने लगी थी, जबकि दरवाजे पर खड़े इर्तिज़ा के सर पर आसमान गिरा था। होना क्या है बब्बू, मैंने इसे नशे की दवा मिलाकर इस जोश में पिला दी थी, जिसे पीते ही शानी होशो-हवास से बेगाना हो गई थी। फिर तंजील की शर्ट पर केचप गिरा के इसे किसी कमरे में भेज कर लाइट ऑफ कर दी। तंजील को लगा कि कमरे में कोई नहीं है, जबकि शानी का दुपट्टा उतार कर मैं पहले फेंक चुकी थी। फिर क्या था? शानी और तंजील की जो तस्वीरें मैंने कॉन्सर्ट में खींची थी वो सारी मैंने इर्तिज़ा को सेंड कर दी और इर्तिज़ा अगले 10 मिनट में वहाँ पहुँचा था और उसने अपनी आंखों से अपनी प्यारी शानी के कारनामे देख लिए, जो उसकी नज़रों का धोखा होने के साथ कुछ और ना था। कि इंसान ने दाँत वसूल करते हुए बताया था, जबकि दरवाजे पर खड़े इर्तिज़ा का दिल चाहा, इसका सर दीवार पर दे मारे। इसने इसकी शानी को इतना ज़लील किया था, इसे इसकी निगाहों में गिरा दिया था। सब कुछ तो ठीक है, लेकिन इर्तिज़ा से शादी कैसे की तुमने? मतलब वो अचानक तुमसे निकाह करने पर राज़ी कैसे हो गया? हाँ, मैं बहुत पहले समझ गई थी कि इर्तिज़ा औरतों की बहुत इज़्ज़त करता है, इसलिए तो इसने आपको मेरे इस कमरे से निकलने का ये रीज़न बताया था कि हम शानी की बर्थडे प्लान कर रहे थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। तंज़ील के इस कदर करीब शानी को देखकर इर्तिज़ा ने क्लब में जाकर ज़रूरत से ज़्यादा नशा कर लिया था। मैं इसके साथ ही इसके क्लब में गई थी। कमरे में जाते हुए बेहोश हो गया, लेकिन मैंने अपने कपड़े फाड़ दिए और अपनी हालत किसी बुझी औरत की तरह बना ली थी। और फिर इर्तिज़ा को मेरी एक्टिंग पर यकीन करना पड़ा। वो कहकर लगा कर बोली थी, जबकि दरवाजे पर खड़ा इर्तिज़ा इसके एक लफ्ज़ पर अपने आप को ज़मीन में दफन होता हुआ महसूस कर रहा था। कैसी औरत थी ये? इसने एक सेकंड में भी ना सिर्फ इसकी बल्कि शानी की इज़्ज़त भी बर्बाद कर दी थी। वो तंज़ील की नज़र में भी खुद को गुनहगार समझ रहा था। अगले ही पल वो तेज़ी से वो कमरे में आया था और उसे बालों से पकड़ के एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके मुँह पर दे मारा और इससे ही अगले ही लम्हे इसका हाथ पकड़ कर घसीटता हुआ नीचे ले आया था। इर्तिज़ा बेटा, ये तुम क्या कर रहे हो? रुखसाना सिचुएशन को समझने हुए इसके पीछे भागी थी। शोर सुनकर एहसन और दांतों भी बाहर आ गई थी। मैं इर्तिज़ा हैदर अपने पूरे होश-ओ-हवास में तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। अब भी इसी वक्त मेरा दिल तो कर रहा है मैं तुम्हें ज़िंदा ज़मीन में गाड़ दूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। तुम्हारे लिए ही सज़ा बहुत है। वो तुम्हें अपनी दोस्त कहती थी, यकीन करती थी तुमने क्या किया? तुमने मेरी शानी को मुझसे दूर किया। अब सारी ज़िंदगी इसी तरह रहो। इर्तिज़ा ने एक पल में इसकी सारी खुशियाँ छीन ली थी, जो इसके पैर पकड़ कर माफ़ी माँग लेती, लेकिन इर्तिज़ा ने ऐसा कुछ नहीं करने का मौका ही नहीं दिया था। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह इसने बेगुनाह होते हुए शानी को कोई मौका ना दिया था। एक ही सेकंड में इसे अपनी ज़िंदगी से बाहर निकाल गया था। आज रात मैं तुम्हारे साथ एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करने जा रहा था। खुदा का शुक्र है मैं अपनी ही नज़रों में गिरने से बच गया। मेरा ईमान कहता था कि किंज़ा मैं गलत नहीं हूँ। मैंने आज तक शानी के साथ के अलावा किसी और की तरफ आँख उठाकर नहीं देखा। देखा। मेरा किरदार इतना मैला कैसे हो सकता है? मैं कैसी हालत में भी किसी लड़की के साथ इतना गलत कैसे कर सकता हूँ? नहीं था मैं इतना गिरा हुआ किंज़ा जितना तुमने मुझे गिरा दिया। मुझे खुद से नज़रें मिलाने के काबिल नहीं रहा, ना ही अपनी शानी से। मुझे माफ़ नहीं करेगी, कभी नहीं करेगी मुझसे। मेरी ज़िंदगी छीन ली। इर्तिज़ा की आँखों से आंसू बहने लगे थे। अपना आप पर सब कुछ गँवाकर बिल्कुल तन्हा हो गया था, लेकिन शायद इसका गुस्सा भी ठंडा ना हुआ था। उसने किंज़ा का हाथ पकड़ा, उसे धक्के-धक्के बाहर निकाल दिया। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, ये मेरी शानी का घर है। मुझे ज़िंदगी भर माफ़ ना करे, लेकिन इस घर में किसी को नहीं आने दूँगा। बाबा ये भी इसकी प्लानिंग में शामिल थे। इर्तिज़ा ने रुखसाना की तरफ इशारा किया। अपनी तरफ इशारा करते देखा वो उकला गई थी, जबकि एहसन साहब तो किंज़ा के बारे में पहले ही समझ चुके थे। लेकिन जब इर्तिज़ा ने
इससे निकाह किया तो कुछ न बोल सके थे। तुम फिक्र मत करो बेटा, ये भी किंजा के साथ इस घर से जाएगी। हसन साहब ने ऐलान किया, वो जल्द तलाक के कागजात पहुँच जाएंगे। रुखसाना दफ़ा हो जाओ इस घर से। उन्होंने हाथ पकड़ कर निकाला था, लेकिन दरवाजे की तरफ इशारा करके उन्होंने इसे भी घर से जाने का कहा था। फिर आगे बढ़कर अपने बेटे को सीने से लगा लिया, जो अपने आप में इस हद उलझा हुआ था कि जैसे इसे संभालना ना चाहे तो मर जाएगा था। तो इसके नज़दीक आकर इसे संभालने लगी थी। मैंने ये सब बर्बाद कर दिया बाबा, अपने हाथों से मैंने अपना घर बर्बाद कर दिया। वो अपने हाथ उठाए मुसलसल बोले जा रहा था, जबकि दादू उसे संभालने की कोशिश कर रही थी। इर्तिज़ा कमरे में आया तो कमरे का हाल देखकर बेसाख्ता मुस्कुराया था। ऐसी ही उम्मीद थी, जबकि शानी अपने काम में मसरूफ़ थी। हर एक फूल को नोच-नोच कर ज़मीन पर फेंक रही थी। सारे फूल उतार कर फेंक दिए थे, बस ड्रेसिंग पर एक इकलौता फूल रखा हुआ था। वो तेज़ी से इसकी तरफ बढ़ी थी। जब इर्तिज़ा ने पीछे से आकर इसका हाथ पकड़ा था, इसे अपनी तरफ खींचा। ये एक फूल तो रहने दो यार, वो जैसे मिन्नत कर रहा था, छोड़े मुझे। वो गुस्से से बोली थी, छोड़ने के लिए थोड़ी पापड़ बेले हैं, तूने सोचा था इतने सारे फूल तुम्हारे तबीयत पर खुशगवार असर डालेंगे, लेकिन तुम तो सदा की ये अनरोमांटिक को मजाल है जो इन फूलों को देखकर ही अपने अंदर रोमांस के जासीम जगा लो। इसके गाल पर अपने लब रखते बोला था, दूर हटाए मुझसे, वरना उसे धमकी देने की नाकाम कोशिश करने लगी थी, वरना तो मेरे करीब आ जाओगी यही ना। उसे मजीद करीब करते हुए बोला था। इर्तिजा प्लीज़, अपने आप को शर्माने की कोशिश में नाकाम होकर वो इल्तिजा नज़र से देखने लगी थी। छोड़ दिया यार, ऐसे मत देखा करो, कसम से बहुत प्यार आता है। उसका गाल खींचते हुए से दूर हुआ था। जल्दी से बाहर आओ, शॉपिंग पर चलते हैं, मुझे आपके साथ कहीं नहीं जाना। इसे पलट कर देखते हुए गुस्से से बोली थी, जान मैं वही इर्तिजा हैदर हूँ जो तुम्हें उठा कर भी अपने साथ लेकर जा सकता हूँ, भूल गई क्या? मुझे वो शरारती निगाहों से देखते हुए बोला था। शानी गुस्से से पैर पटकते पीछे आ गई। अगर आपको लगता है कि इस तरह ज़बरदस्ती मुझे अपने साथ घसीट कर मना लेंगे तो ये आपकी खुशफहमी है और कुछ नहीं। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलते गुस्से से बोली, और इसी खुशफहमी के तहत मैं तुम्हें मना भी लूँगा और अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत भी करूँगा। वो इसका हाथ चूम कर बोला। शानी बेटा मेरी बात सुनो। अपने पीछे से आती आवाज़ सुनकर इसने पीछे मुड़कर देखा। इसे यकीन न आ रहा था ये वही मामी है जो अपने आप को एक चलता फिरता ब्रांड बना कर रखती थी। मामी, ये सब क्या है? इसको इस हालत में देखकर शानी इसके करीब आई थी, जो फटा हुआ दुपट्टा बड़ी मुश्किल से अपने सर पर रखे अपने फटे हुए बाजू को छुपाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। जबकि कपड़े साफ सुथरे थे, लेकिन बार बार धुलने की वजह से इनका कलर बहुत ख़राब हो गया था। वो तो अपने नौकरानियों को भी ऐसे कपड़े नहीं देती थी, और आज इस हालत में देखकर शानी को बहुत बुरा लगा था। शानी, तुम्हारे मामू मुझे तलाक देना चाहते हैं। मैं पिछले 4 साल से दिन रात इनसे माफ़ी मांग रही हूँ, लेकिन वो मेरी शक्ल भी देखना नहीं चाहते। खुदा के लिए मेरी मदद करो, अपने मामू को रोको। वो चाहे सारी ज़िंदगी मुझे मुँह ना लगाएं, लेकिन कभी इस महल में ना रखें, मुझे ऐसे ही रहने दें, लेकिन मुझसे मेरा सहारा ना छीनें, मुझसे अपना नाम अलग ना करें। मामी रोती उसके पैर पकड़ गई थी। मामी, आप क्या करिए, हम चले मेरे साथ घर वापस, मैं मामू से बात करती हूँ। वो तो मामू की हालत देखकर तरफ उठी थी, जब पीछे से अचानक किसी ने इसका हाथ थामा था। आपको शर्म नहीं आती? यहाँ तक आप पहुँची हैं, आप इतना कुछ आप करके आपको भी सुकून नहीं मिला? चलो शानी, यहाँ से। उसका हाथ थाम कर ज़बरदस्ती इसके अपने साथ ले जाने लगा। इर्तिज़ा, मामी हमारे साथ घर जाएंगे और मुझे कोई नहीं रोकेगा, इसने इर्तिज़ा की तरफ उंगली उठाकर कहा था। अगर ये पहले का वक्त होता तो इर्तिज़ा न जाने इसके साथ क्या करता, लेकिन इस वक्त नहीं। इस वक्त वो अपने आप को इसका गुनहगार समझता था। शानी ने इसकी एक बात न मानी और ज़बरदस्ती रुखसाना को अपने साथ ले आई थी। रुखसाना को घर में देखकर मामू गुस्से से इसके करीब आए थे। बेशरम औरत, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में कदम रखने की? मामू ने धारते हुए कहा था। इन्हें मैं लेकर आई हूँ मामू, और अब से यही रहेंगी। अगर आप लोगों ने मेरी बात नहीं मानी तो मैं ये घर छोड़कर चली जाऊँगी। शानी से जब कुछ न बन पड़ा तो उन्हें धमकियाँ देने लगी थी। मामू का गुस्सा बता रहा था कि इन्हें रुखसाना पर बहुत ज़्यादा गुस्सा है। आप लोग चाहते हैं ना कि मैं घर में रहूँ, तो रुखसाना मामी को वही हैसियत मिलेगी जो मेरे यहाँ जाने से पहले मिली थी। ये सबसे ज़्यादा मेरी गुनहगार थी। मामू प्लीज़, मैंने माफ़ कर दिया है। नानो फ़ोन पर इसके पापा को सब कुछ बता दिया था कि किस तरह से रुखसाना और किंजा ने सारी प्लानिंग करके इर्तिज़ा और शानी को लग गया था। ठीक है शानी, अगर तुम इसे माफ़ कर रही हो तो मैं भी कोई नहीं होता इसे सज़ा देने वाला, लेकिन मेरी एक शर्त है, अगर तुम चाहती हो रुखसाना इस घर में रहे तो तुम्हें भी इर्तिज़ा के कमरे में रहना होगा। अपनी नाराज़गी ख़त्म करो और पहले जैसा हो जाओ बेटा। मैं तुम लोगों को इस तरह बिखरे हुए नहीं देख सकता। मैं 3 साल से तुम दोनों को खुशबाश देखता आया हूँ, और फिर ये फ़ासला मैं चाहता हूँ तुम दोनों में सब ठीक हो जाए। अगर तुम लोगों को मेरा फैसला मंजूर है तो मैं रुखसाना को पहले भी जैसी हैसियत देखने के लिए तैयार हूँ। मामू ने इसकी तरफ देखते हुए कहा था, तो वह नज़र झुकाकर गर्दन हाँ में ला गई। जब किसी की हरकत पर इर्तिज़ा एक बार से फिर से जी उठा था। खामोशी थी। वो घर वापस जा रहे थे जब इर्तिज़ा ने कुछ निकाल के इसकी तरफ बढ़ाया। शानी ने बेयकीनी से इसे देखा। इसके हाथ में तुर्की का टिकट था जो आज ही रात का था। ये क्या है? शानी ने बेयकीनी से इसकी तरफ देखकर पूछा। मैं मज़ीद ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकता शानी, मुझ में इतनी हिम्मत नहीं है कि तुम्हारी नफ़रत बर्दाश्त कर सकूँ। मैं तुम्हारे सामने झुक गया हूँ। अगर मज़ीद झुका तो मेरी मोहब्बत की तौहीन होगी। जानता हूँ मैंने बहुत गलती की है और मेरे नसीब में माफ़ी नहीं है। अगर मेरे नसीब में तुम्हारी माफ़ी नहीं लिखी तो ठीक है, मैं तुम्हें इस रिश्ते से आज़ाद कर दूँगा।
اس کے بعد تم جس کے ساتھ چاہے شادی کر سکتی ہو، میں مزید تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا۔ شانی بے یقینی سے سن رہی تھی۔ شانی، میں اپنی محبت کے سامنے ہار چکا ہوں، میں تمہیں آخری موقع دے رہا ہوں آزادی کا۔ میں ابھی ایئرپورٹ چھوڑنے جا رہا ہوں، تمہارا سامان میں ڈرائیور کے ساتھ منگوا چکا ہوں۔ تمہیں پتہ ہے تمہارے یہاں آنے کے بعد ایک دن تمہاری دوست تنزیل نے مجھے فون کیا، میں نے اس سے معافی مانگی کیونکہ میں جانتا تھا کہ میں نے تمہارے ساتھ اس کا بھی گنہگار ہوں، لیکن تم جانتی ہو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو، پیار کرتی ہو۔ ان 4 سالوں میں میرے بغیر تم نے اذیت بھری زندگی گزاری ہے۔ جانتی ہے تمہارے دوست نے میری منتیں کی کہ میں تمہیں یہاں روک لوں، تمہیں منا لوں، تمہیں خوشیاں دوں، سب کچھ دوں، ٹھیک کر دوں، لیکن شانی میں تمہارے دوست سے کیا ہوا وعدہ نہیں نبھا سکا۔ ارے میں تم سے معافی مانگنے میں اس بھی کامیاب نہ ہو سکا، تم سے محبت کیا مانگوں گا؟ ارتضیٰ نے اپنی آنکھوں سے نمی چھپائی تھی اور گاڑی ایئرپورٹ کے راستے پر ڈال دی تھی۔ شانی بے یقینی سے ان سڑکوں کو دیکھ رہی تھی۔ تو کیا یہ شخص اتنی آسانی سے اسے چھوڑنے والا تھا؟ اس کے بچپن کی محبت، اس کی ضد، اس کی انا کہاں گئی؟ کیا شانی کی نفرت اس کے سامنے وہ اپنی محبت کو ہار بیٹھا تھا؟ کہ اب اس کے سامنے ہار چکا تھا؟ گاڑی کب ایئرپورٹ کے باہر آ کے رکی، شانی کو پتہ نہ چلا جب ارتضیٰ نے اس کی طرف کا دروازہ کھولا تھا۔ جاؤ شانی، میں تمہاری اپنی محبت سے تمہیں آزاد کرتا ہوں، تمہارے ترکی پہنچنے سے پہلے ہی تمہارا آزاد نامہ تمہیں وہاں پہنچا دوں گا، بس آج کی رات مجھے میری محبت کا ذوق منا دینے دو۔ وہ ڈرائیور کے ہاتھوں سامان لے کر اس کے ہاتھ میں تھما تھا، واپس گاڑی میں بیٹھا اور اذن سے گاڑی بھگا لے گیا تھا۔ گاڑی اسٹارٹ کر کے آنکھوں سے وہ گاڑی اوجھل ہو گئی تھی۔ آج پھر وہی تنہائی بند اندھیرے کمرے میں رچ رہی تھی۔ آج پھر اسے اندھیرے سے وحشت ہو رہی تھی۔ بے یقینی سے اس دیوار کو دیکھ رہا تھا۔ پھر کچھ دیر پہلے اس ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے اس کی روشنی تیار ہو رہی تھی۔ وہ جو کہتا تھا کہ ایک بار وہ آ جائے تو وہ اسے واپس نہیں جانے دے گا۔ وہ خود اسے ایئرپورٹ تک چھوڑ کر آیا تھا کیونکہ اسے مزید اذیت نہیں دینا چاہتا تھا۔ وہ اسے محبت کرتا تھا، اسے زبردستی اپنے پاس نہیں رکھ سکتا تھا۔ وہ اسے خوش دیکھنا چاہتا تھا۔ شانی نے اپنی خوشی کی قیمت اس سے جدائی بتائی تھی۔ وہ کب تک اسے زبردستی اپنے پاس رکھتا، کب تک یہ رشتہ نبھانے پر مجبور کرتا؟ شاید اس کی غلطی قابل معافی نہ تھی، وہ نہ جانے کتنی سی سگریٹ پھونک چکا تھا جب اچانک کمرے میں کسی نے آ کر لائٹ آن کر دی تھی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ وہ غصے سے مڑا، لیکن سامنے کوئی ملازم نہیں کھڑا تھا۔ سامنے اس کی دشمن کی شانی اپنی آنکھوں میں غصہ لیے اسے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ میری ہمت کیسے ہوئی؟ آپ کی ہمت کیسے ہوئی ارتضیٰ؟ کیا میں کوئی تتلی ہوں جسے آپ چاہیں اپنا لیں گے اور جب چاہیں چھوڑ دیں گے؟ آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے وہاں ایئرپورٹ پر اکیلا چھوڑ کر آنے کی؟ کیا لگا آپ کو مجھے اس طرح سے اپنی زندگی سے نکال دیں گے تو میں چلی جاؤں گی؟ سوچیے کبھی مت، کہیں نہیں جاؤں گی میں، سنا آپ نے، کہیں نہیں جاؤں گی، یہیں پر رہوں گی، یہ میرا کمرہ ہے، اس میں میرا حق ہے، یہ میرا گھر ہے، مجھے کوئی یہاں سے نکال نہیں سکتا۔ اور آپ، ہاں مسٹر ارتضیٰ احدر، آپ بھی میرے ہیں۔ آپ نے سوچا کہ اسے میں آپ کو اتنی آسانی سے چھوڑنے دوں گی؟ اتنی جلدی ہار مان گئے آپ؟ یہ تھی آپ کی محبت؟ ابھی تو میں نے ٹھیک سے تڑپایا تک نہیں ہے آپ کو، اور آپ مجھے چھوڑ کر آگے اتنے تنگ آ گئے ہیں کیا؟ مجھ سے اتنی آسانی سے تو میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی ساری زندگی۔ معافی مانگیں گے آپ مجھ سے؟ جب میرا دل چاہے گا تب میں غصہ کروں گی، آپ کو تنگ کروں گی، آپ پر اپنا حق جتاؤں گی، معاف بھی نہیں کروں گی۔ آپ ہوتے کون ہیں مجھے اپنی زندگی سے نکالنے والے؟ کیوں چھوڑ کر آئے مجھے ایئرپورٹ پر؟ مسلسل اس کے سینے پر مکے مارتے ہوئے بول رہی تھی، جبکہ ارتضیٰ کو 1 منٹ لگا تھا اس بات سمجھنے میں، اس کے کرنے میں کہ اس کی شانی اس کے پاس لوٹ آئی ہے، اور اگلے ہی لمحے اسے بازو میں بھیج گیا تھا۔ آئی لو یو شانی، آئی لو یو سو مچ، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، تمہیں پتہ ہے اگر آج تم نہیں آتے تو میں مر جاتا۔ شانی نے تڑپ کے اس کے ہونٹوں پر اپنا ہاتھ رکھا تھا۔ آپ ایسی باتیں کیسے کر سکتے ہیں؟ اس لیے تو مجھے اچھے نہیں لگتے، اگر آپ نے دوبارہ ایسی بات کی تو میں واپس چلی جاؤں گی۔ شانی نے 2 قدم کا فاصلہ بنا کر کہا تھا۔ جب ارتضیٰ نے فاصلہ ختم کر کے ایک بار پھر سے اپنے سینے سے لگا لیا، نہیں، کہیں نہیں جانے دوں گا میں، آپ کبھی بھی تمہیں کہیں بھی نہیں جانے دوں گا، تم ہمیشہ میرے ساتھ رہو گی، اب ہم کبھی الگ نہیں ہوں گے۔ شانی، تم نے مجھے معاف کر دیا، میں تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ میں نے آپ کو معاف نہیں کیا ارتضیٰ، آپ نے مجھے معاف کرنے پر مجبور کر دیا۔ آپ کی محبت کے سامنے میں ہار مان گئی، میری نفرت آپ کی محبت کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، مجھے معاف کر دیں۔ میں نے نہ جانے آپ کا کتنا دل دکھایا، آپ کی معافی کو قبول نہیں کیا۔ وہ روتے ہوئے ایک بار پھر سے اس کے سینے سے لگی تھی۔ ارتضیٰ نے اپنی متاع جان کو اپنی باہوں میں بھر لیا تھا۔ آج شانی نے اپنے ارتضیٰ کو تنہائیوں کے اس اندھیرے سے بچا لیا تھا، اور ایک خوشگوار زندگی ان کی منتظر تھی۔ ختم شد۔ ڈیئر ریڈر، سے تھا ناول کا نام ہے میری تنہائی میری، جہاں پہ بنی ہے سایہ، اس کی رائٹر اریج، اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ تو آپ لوگوں کو ناول کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔